अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग एक्सप्रेसो में खुश आमदीद। मैं हूँ अली अनीक सैयद और मैं हूँ हिना आदिल। उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे। आज के दिन का अच्छा सा आगाज आपने कर लिया होगा, अगर नहीं किया तो कर लीजिए। जनाब आज है जुम्मा और जुम्मे को कहा जाता है सैयदुल अय्याम, और आज के दिन एक खुसूसी छोटा सा रिमाइंडर मैं आपको ज़रूर देती हूँ, वो ये है कि कसरत से दरूद इब्राहिमी पढ़िएगा, जुम्मे की नमाज का खुसूसी तौर पर एहतमाम कीजिएगा, और आज के दिन दुआएं ज़रूर कबूल होती हैं तो अपनी ख़ास दुआओं में पूरी हाँ बिल्कुल उम्मत मुसलमा को याद रखें। और इसके साथ साथ आज शबे महराज भी है, तो आज की रात भी खुसूसी इबादात जब आप करेंगे, खुसूसी दुआएं करेंगे, तो पूरी उम्मत मुसलमा को उन दुआओं में याद रखिएगा, अपने प्यारे पाकिस्तान को याद रखिएगा और हमें भी ज़रूर अपनी दुआओं में याद रखिएगा। और जनाब इसके साथ साथ ज़रा मौसम की अगर बात कर ले, दिन का आगाज़ होते ही सबसे पहले हम बाहर देखते हैं कि जी मौसम आज का कैसा है, तो मौसम सारा धुंधलाया हुआ है, धुंध है और अंधाधुंध है। और अगर बात करें बारिश की तो जनाब बेशतर इलाकों में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। एनडीएमए के मुताबिक आज 16 जनवरी से मगरबी हवाओं का एक जो निज़ाम है, एक जो सिस्टम है, शिमाली इलाकों में दाखिल होगा, जो 19 जनवरी तक जारी रहेगा। मरी, गलियात और गिरदोनवाह में 20 जनवरी तक हल्की बारिश और बर्फबारी का इम्कान है। चित्राल, दी, सवात, कालाम, शांगला, कोहिस्तान, बड़ग्राम, मानसहरा, एबटाबाद और मरी गलियात यहाँ पर भी शदीद बर्फबारी का बताया जा रहा है। बलूचिस्तान और सिंध के बारे में वहाँ भी बारिश और गरज चमक के साथ तूफान आ सकते हैं, और पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग और बर्फानी तोदे गिरने का खदशा है। तो जनाब ये तो मौसम की सूरत हाल है। धुंध की हमने बात की, धुंध बहुत ज़्यादा है, तो इससे बहुत सारे अफसोसनाक वाक़यात भी पेश आ रहे हैं, बहुत सारे एक्सीडेंट्स भी हो रहे हैं। हम आपको डेली आप जब बात कर रहे होते हैं, आपसे ये कहते हैं कि एहतियात कीजिए जब आप बाहर निकले, तो खसूसी तौर पर वही उसी का मैं जिक्र करने जा रही हूँ। हमारे एक्सप्रेस न्यूज़ के कलीग हैं मोहम्मद वजी, वो एक एक्सीडेंट हुआ इसी तरह से, वो दफ्तर के लिए आ रहे थे और वो बाइक पर मौजूद थे और धुंध की वजह से ये एक्सीडेंट हुआ और वो जहाँ पर नहीं हो सके, मौके पर ही वो जान की बाजी हार गए। अल्लाह ताला उन्हें गरीक रहमत करे, उनके दर्जात बुलंद करे, उनके अहले खाना को सब्र दे। इस तरह के बहुत सारे मजीद वाक़यात भी हो रहे हैं। अली तो मेरा ख्याल है जो एहतियात वाला हम हमेशा कहते हैं हम कि कोशिश, हम सोचते हैं कि हम जब दिन का आगाज करेंगे तो हम बेहतरीन तरीके से करेंगे, अच्छी खबरों से करेंगे, लेकिन उसके साथ साथ ये रिमाइंडर देना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि अगर हम ये रिमाइंडर नहीं देंगे आपको और आप जो है अपने दिन का आगाज खुलकर करेंगे, एंजॉय करके करते रहेंगे, और ये जो एहतियात का दामन है इसको हाथ से जाने देंगे, तो ऐसे नाखुशगवार वाकयात होते रहेंगे, ऐसे अफसोसनाक वाकयात होते रहेंगे। तो हम ऐसी चीज़ों के लिए आपसे अपील करते हैं कि सबसे पहले अपनी सेफ्टी इंश्योर करें, फिर बाहर निकलें। और इसके साथ साथ सेफ्टी इंश्योर करने की बात है तो जनाब खलीजी ममालिक ने कल कमाल कर दिखाया है। खलीजी ममालिक की हंगामी सिफारतकारी से अमरीका और ईरान के दरमियान जो मुमकिन जंग थी वो टल गई है, और सदर ट्रंप ने आखिरी लम्हे में फौजी कार्रवाई रोकी है। टेलीग्राफ जो है, जो यूके का एक डेली मेल है, सदर डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से ये अपडेट कर रहा है कि उन्होंने सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर हमले के इंतहाई वो करीब आ गए थे, ताहम खलीजी ममालिक ने एंट्री दी और आखिरी लम्हे की जो सिफारती कोशिशें हैं वो रंग लाई हैं, सूरत हाल बदल कर रह गई है। सऊदी अरब, कतर और ओमान ने वाशिंगटन में फौरी राब्ते करके सदर ट्रंप को फौजी कार्रवाई मौखर करने पर आमादा किया है। तर्जुमान व्हाइट हाउस ने ईरान पर मुमकिन अमरीकी हमले से मुतल्लिक खुलकर बताया है। Respect to Iran is that the president and his team have communicated to the Iranian regime that if the killing continues, there will be grave consequences. And the president received a message, as he revealed to all of you and the whole world yesterday, the killing and the executions will stop. The president and his team are closely monitoring this situation, and all options remain on the table for the president. और दूसरी जानिब न्यूयॉर्क टाइम्स ने ये दावा किया है कि इस्राएली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू की दरख्वास्त पर सदर ट्रंप ने ईरान पर हमला रोक दिया है। सीनियर अमरीकी अहदेदार के मुताबिक नेतन्याहू और ट्रंप के दरमियान बुध को टेलीफोनिक राबता हुआ। अमरीकी सदर कई दिनों से ईरान के खिलाफ फौजी ऑप्शंस पर संजीदगी से गौर कर रहे थे, लेकिन न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक सदर ट्रंप ने किसी भी मुमकिन कार्रवाई के दरवाजे बंद नहीं किए। फाइनेंशियल टाइम्स के अकॉर्डिंग अमेरिका और ईरान के दरमियान जो कशीदगी है उसमें वाज़े कमी देखी जा रही है। अरब ममालिक ने सिफारती कोशिशों के जरिए ट्रंप को फौजी कार्रवाई से गुरेज का मशवरा दिया और इलाकाई ममालिक ने खबरदार किया था कि हमले की सूरत में खलीज में अदम इस्तेहकाम फैल सकता है और फौजी कार्रवाई से आलमी तेल और गैस की कीमतों में इजाफे का खदशा भी जाहिर किया गया। उधर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल इजलास में अक्सर ममालिक ने ईरान अमरीका कशीदगी में फरीक़ैन पर
تحمل کا مظاہرہ کرنے پر زور دیا ہے جو کہ بہت ضروری ہے۔ امریکی مندوب نے کہا کہ ایران میں قتل و غارت روکنے کے لیے تمام آپشنز زیر غور ہیں۔ تہران کا طرز عمل مذاکرات کے برعکس ہے، بات چیت کا کہہ کر کیا کچھ اور جاتا ہے۔ ایران نے مشرق وسطیٰ میں بدامنی پیدا کرنے کی کوشش کی۔ امریکہ ایرانی عوام کے ساتھ ہے اور صدر ٹرمپ عمل پر یقین رکھتے ہیں۔ ایرانی مندوب نے جواب دیا کہ ایران پر فوجی آپریشن کا کوئی جواز پیش نہیں کیا جا سکتا، کسی قسم کی جارحیت عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہوگی۔ ہمارے اہلکاروں نے عوام کے تحفظ کے لیے جان دی۔ 8 سے 10 جنوری تک ہم نے دہشت گردی کا سامنا بھی کیا، اور امریکی مندوب نے پھر جھوٹ کا سہارا لیا ہے، اور فرانس اور برطانیہ کے رجیم بھی دوہرا معیار اپنائے ہوئے۔ ان کی جانب سے یہ کہا گیا روس نے امریکی دھمکیوں کی مذمت کی، اور روسی مندوب بولے کہ روس ایران کے داخلی معاملات میں مداخلت کی ہر کوشش کی مذمت کرتا ہے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے جو مستقل مندوب ہیں عاصم افتخار، انہوں نے سلامتی کونسل اجلاس سے خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ اقوام متحدہ کا جو چارٹر ہے طاقت کے استعمال کی وہ مخالفت کرتا ہے، سفارتکاری اور مذاکرات کا راستہ اختیار کیا جانا چاہیے، اور تمام جو تنازعات ہیں وہ پرامن اور عالمی قوانین کے مطابق حل ہونے چاہیے۔ اور انہوں نے یہ کہا کہ مستحکم ایران پاکستان اور خطے کے لیے ضروری ہے۔ ایران پاکستان کا برادر ہمسایہ ملک ہے، صورتحال کا بغور جائزہ لے رہے ہیں، پاکستان مسائل کے حل کے لیے سفارتی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ انہوں نے یہ کہا اس پر ہم نے بات کرنی ہے۔ بات کرنے کے لیے ڈاکٹر شازیہ انور چیمہ ماہر بین الاقوامی ہیں، ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحبہ گڈ مارننگ، تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس۔ آپ کیسے ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ سب کو بھی گڈ مارننگ، آپ کے سب ویورز کو بھی گڈ مارننگ۔ ڈاکٹر صاحبہ ایک اچھی مارننگ تو یہ بلا شبہ ہے، کیونکہ سعودی عرب نے بھی جس طرح سے کہا ہے کہ ایک بے خوابی کی رات تھی، اور بہت سے جو ممالک ہیں وہ گہری نظر رکھے ہوئے تھے ساری سچویشن پر، خاص کر اگر قطر، عمان اور سعودی عرب کی بات کریں تو رات بھر انہوں نے سفارتکاری کی ہے، جس کے نتیجے میں یہ جنگ ٹلی ہے۔ تو کیا کہنا چاہیں گے اس موقع میں؟ دیکھیں، ہم اچھی خبریں، اچھی باتیں کر رہے ہیں، صبح کا وقت ہے، تو اچھی خبر ہے کہ فی الحال یہ ٹیبل پہ آپشن نہیں ہے، مگر اس سے بھی زیادہ اچھی خبر ہے اگر ہم اس خبر کو حقیقت کا وہ رخ بتا دیں جو حقیقت میں ہے۔ یہ کبھی بھی یہ جنگ بندی اور امریکہ کا یہ بیان نہیں آنا تھا اگر ایران کے اندر جو ہے وہ ڈیٹرنس نہ ہوتی اور ریٹیلیشن اور ریزسٹنس نہ ہو۔ بہت ہی سسٹمیٹک کلر ریولوشن، ایک کو جو ہے وہ پلان کیا گیا، اور جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ وہاں پہ قتل و غارت بھی ہوا، 140 کے قریب جو ہیں وہ لوگ مارے گئے، اور یہ سارے کا سارا ان آرگینک تھا، وہاں پہ لوگ پلانٹ کیے گئے، ایون اسرائیل اور ویسٹ جو ہے وہ یہ مانتے بھی رہے کہ ہم وہاں پہ موجود ہیں۔ 40,000 سے زیادہ سٹار لنک کے ٹرمینل جو ہیں وہ ایران میں اسمگل کیے گئے، جو ایلون مسک کا انٹرنیٹ سروس ہے سٹار لنک جو ہے، جو کہ اس نے یوکرین میں بھی دی، 40,000 سے زیادہ کانسفیکیٹ کیے گئے ہیں، اور وہ اسمگل ہو کر تمام جو ہیں وہ رابطوں کے لیے استعمال ہو رہے تھے۔ وہ 1 بائی 1 جب پکڑے جانے لگے ہیں، اور ایران کا قانون ہے کہ وہاں پہ غداروں کو سزائے موت دی جاتی ہے، تو اس پہ جب ہزاروں کی تعداد میں وہ لوگ پکڑے جا رہے ہیں، اور یہ سارے کا سارا پلاٹ جو ہے وہ بالکل ختم ہو گیا۔ اور ساتھ میں ایران نے کہا ہے کہ وہ سوری میں تھروٹ پرابلم کی وجہ سے میں معذرت چاہتا ہوں، جی کنٹینیو کیجئے۔ تو ایران نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ پری ایمپٹیو اٹیک کریں گے، جس سے قطر کی الودیع ایئر بیس کو امریکیوں نے خالی کر دیا ہے، اور پھر عمان اور قطر نے کہا ہے کہ جی ایران اس دفعہ جو ہے وہ پوری کمر کس چکا ہے، وہاں پہ آپ کو پلان نہیں کر پائے ہیں، رجیم کو ڈیکیپیٹیٹ نہیں کر پائے ہیں، لوگ لاکھوں کی تعداد میں شہروں میں نکل آئے ہیں اپنی حکومت کے حق میں مظاہرے کرنے کے لیے۔ جو آپ نے وہاں پہ دہشت گردی اور جو انتشار پھیلانا تھا وہ 3 سے 4 دن کے اندر سمر ڈاؤن ہو گیا، اور سارے کا سارا ڈاکٹر صاحب میں یہی پوچھنا چاہ رہی تھی، کیا پھر یہی وجہ تو نہیں ہے جب دیکھا گیا کہ حکومت بھی عوام کے ساتھ ہے اور رجیم چینج تھوڑا سا مشکل نظر آیا، اسی وجہ سے حملہ مؤخر کر دیا گیا ہو، کسی چیز کا وقتی طور پر انتظار کیا گیا ہو؟ بالکل ایسا ہی ہے، ہمیشہ ایسا ہی ہوتا ہے۔ جب ویسٹ کو سمجھنے کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ اگر وہ جیت رہے ہوں تو وہ مدورو جیسے پریزیڈنٹ کو اس کے گھر میں سے رسیوں سے دودھ میں سے مکھی کی طرح نکال کے ہیلی کاپٹرز پہ لے جاتے ہیں، کیونکہ وہ کر پاتے ہیں۔ اگر وہ نہیں کر پاتے تو وینزویلا بھی اسی طرح بچ جاتا۔ تو ایران پر انہوں نے بہت شدید حملہ کیا، 140 سے زیادہ تو ان کے لا انفورسمنٹ کے لوگ مروا دیے ہیں۔ وہاں پہ جو انتشاری سڑکوں پہ تھے ان کے پاس ریوالور تھے، ان کے پاس سائلنسر تھے، وہ لوگوں کو پوائنٹ بلینک پہ مار رہے تھے۔ یہ جو ایک ریسیپی ہے بڑی گندی سی،
کہ باہر سے لوگوں کو انتشار پھیلانے والے لوگوں کی فنڈنگ کرنی ہے اور وہاں لاشیں گرانی ہے اور پھر ویسٹ نے کہنا ہے ہم انسانوں کو بچانے کے لیے جائیں گے. تم انسان اپنے ملک میں تو بچا لو, امریکہ کے اندر. وہاں پہ جو ریسنٹلی ایک عورت کو مار دیا گیا ہے, صرف اس کے گاڑی کے ویل جو ہیں وہ 2 سیکنڈ لگے ہیں, اس نے ٹرن نہیں کیے. تو آپ اپنے ہاؤس ان آرڈر کریں, آپ اتنے مائلز دور آ کے ہمیں لیکچر اور بھاشن نہ دیں. آپ اپنی ایپسٹین فائل پہ تو بات کر لیں کہ آپ میں سے کتنے ویسٹرن جو ہیں وہ پیڈوفائل ہیں اور کتنی آپ کی ڈیرینجمنٹ ہے موریلٹی کی وہاں پہ. تو یہاں پہ ایرانیوں کا یہ ہے کہ ہر ملک کے اندر پرابلم ہوتے ہیں. ایرانیوں نے بھی کہا ہے کہ ہمارا مہنگائی 40 سال سے ہمارے اوپر سینکشنز ہیں, ہمارا مہنگائی کا مسئلہ ہے, ہمارا بے روزگاری کا مسئلہ ہے, ہمارا اس کرنٹ گورنمنٹ سے بھی مسئلہ ہو سکتا ہے, ہمارا اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بھی پوچھنا چاہیں گے کہ دیکھیں وینزویلا کے حوالے سے تو بالکل انہوں نے کھل کر بتایا کہ ہم یہ جو تیل کے لیے کر رہے ہیں جو کاروائی کی گئی وہاں پر, اور ایران سے پھر جب یہ بات چیت ہوتی ہے تو پھر مظاہروں پر بات آ جاتی ہے, ہیومن رائٹس پر بات آ جاتی ہے. تو یہ یہاں پر ڈھکے چھپے انداز میں کیوں بات کی جا رہی ہے, یہاں پر اپنے مقاصد کھل کر سامنے کیوں نہیں رکھے جاتے؟ مقاصد تو دیکھیں, یہ ٹرمپ جو گورنمنٹ ہے اس نے تو اپنے مقاصد کھل کر بتا دیے ہیں, اس لیے مجھے یہ گورنمنٹ پسند بھی بہت ہے. آئی مین آپ کو جو کچھ جتنے یہ ہیں اگلی ہیں اتنے ہی اپنی اگلینس کے ساتھ سامنے آ جاتے ہیں ویسٹرنز. اس سے پہلے والے لوگ جو ہیں وہ بڑے سلوگنز لے کے آتے تھے, جو ہے میس ڈسٹرکشن ہو گیا, وہاں پہ ویمن رائٹس ہو گیا, ٹرو لبرل ڈیموکریسی ہوگی. تو وینزویلا کے اندر بھی ان کو یہی پرابلم تھا کہ مدورو ایک سوورن کنٹری کی بات کرتا تھا, وہ چیزوں کو پرائیویٹائز کرنے کی بات نہیں کرتا تھا. ایران کا بھی ان کو یہی پرابلم ہے کہ ایران اب آخری لنچ پن ہے جو کہ اس خطے میں ان کی ہیجمنی کے لیے پرابلم ہے, اور اس کی بالکنائزیشن نہیں ہو رہی. اس کے انہوں نے ٹکڑے کرنے اور اس کو ڈی سٹیبل کرنے, اس کے بعد آئل یا پلانڈر جو ہے وہ جو ملے گا وہ لوٹ کھسوٹ کے لے جائیں گے. وہ تو پلان بی کے اوپر ہوتا ہے کہ پہلا یہ ہے. اب وہ ان سے ہو نہیں پا رہا, پچھلے 40 سال سے نہیں ہو رہا. اب ایرانین جو ہیں وہ ایتھنیکلی اتنی پراؤڈ نیشن ہے کہ وہ اس چیز کی کاسٹ بینیفٹ جب وہ کرتے ہیں انالیسس, تو وہ یہ دیکھتے ہیں کہ حکومت ہمیں پسند ہے یا نہیں ہے. 40% ہوں گے جن کو حکومت بھی پسند نہیں ہوگی, اور ہر جگہ پہ ہوتے ہیں, اور بڑی پولیٹیکلی اویئر قوم ہے وہ. لیکن ان کا یہ خیال ہے کہ حکومت ناپسند ہونا اور اس کے کمپیریزن میں رضا پہلوی کے بیٹے کو یہاں پہ انسٹال کر کے ایک پپٹ رجیم بنا دینا اور اپنا بیڑا بالکل غرق کر لینا. اور مثالیں ہمارے پاس عراق, لیبیا, سیریا کی ہیں. تو وہ آپشن ہم نہیں لینا چاہتے. ہم جیسے ہیں ہم ٹھیک ہیں, ہم ایک پراؤڈ نیشن کی طرح, ایک انٹیکٹ نیشن کی طرح سروائیو تو کر رہے ہیں. تو اس دفعہ, پچھلی دفعہ بھی انہوں نے خود سیز فائر کے لیے کہا تھا اور انکنڈیشنل سیز فائر کے لیے, اور اس دفعہ بھی جو ہے عمان اور قطر ٹھیک ہے وہ لے جائیں خلیج کے ممالک کریڈٹ, لیکن کریڈٹ اگر جاتا ہے میری انڈرسٹینڈنگ پہ تو وہ ترکی اور پاکستان کو جاتا ہے, جنہوں نے بہت اسٹرانگ میڈیشن کی ہے. اور خلیج کے ممالک نے کہا ہے کہ جی کیونکہ ایران اس دفعہ کھل کر اٹیک کی بات کر رہا ہے تو ہم اپنی جو آپ کی بیسز ہیں یہاں پہ وہ ہم یوز نہیں کرنے دیں گے. تو پھر اٹیک کے لیے وہاں پر آپ کو کوئی فٹ ہولڈ جو ہے وہ بھی امریکہ کے لیے مشکل تھا. لیکن اس کے باوجود آپ یہ ذہن میں رکھیے, اگر یہ چیز 40 سال سے نہیں ٹلی تو یہ چیز آگے ضرور جا سکتی ہے, پوسٹ پون ضرور ہو سکتی ہے, یہ ٹلنے کی بات ابھی. تو ڈاکٹر صاحبہ یہی پوچھنا چاہ رہی تھی, جس طرح سے پاکستان کا سٹانس رہا ہے اس معاملے پر, سلامتی کونسل اجلاس بھی آپ کی نظر سے گزرا ہوگا, جو پاکستانی مندوب ہے ایکسکیوز می عاصم افتخار, ان کی جانب سے یہی کہا گیا کہ جو اقوام متحدہ کا چارٹر ہے وہ اجازت نہیں دیتا طاقت کے استعمال کی, تو جو معاملات ہیں سفارتکاری اور مذاکرات سے حل کیے جانے چاہیے, وہ راستہ زیادہ بہتر ہے. آپ کو اس ساری سچویشن میں, اس کانفلکٹ میں, اس کشیدگی میں مذاکرات اور سفارتکاری ہوتی ہوئی ان دا لانگر رن نظر آ رہی ہے؟ کیونکہ مذاکرات کی باتیں پہلے ایران اور امریکہ دونوں کرتے رہے ہیں, لیکن اس کے بعد جس طرح سے آپ نے ذکر کیا کہ جو کچھ ہوتا ہے وہ ہمارے سامنے ہے. ایران پہلے بھی مذاکرات کے لیے بیٹھا تھا, اور ایک دن بعد جو ہے ان کی جو نیوکلیئر اس پہ ہے ڈیل پہ ان کے مذاکرات طے تھے ہائی پروفائل, اور ایک دن پہلے جو ہے اس پر اٹیک ہو گیا تھا, اور مذاکرات کو استعمال کیا جا رہا تھا ان کو تھوڑا سا یہ ثابت کرانے کے لیے کہ چیزیں نارمل ہو رہی ہیں. تو اب ایران کے اندر جو پزشکیان گورنمنٹ ہے وہ بہت پرو ویسٹرن ہے, اور ان کا یہ خیال ہے کہ ویسٹ کے ساتھ ہمیں حالات کسی نہ کسی طرح بہتر کرنے ہی ہیں, کو ایگزسٹ کرنا ہی پڑے گا. کچھ لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ حل نہیں ہے. میری اپنی بھی ذاتی رائے یہ ہے کہ ایران کو اپنی ڈیٹرنس پہ کام کرنا چاہیے. مذاکرات جو ہیں وہ کس سے آپ نے کرنے ہیں؟ ہم یونائٹڈ نیشن کی بات کرتے ہیں تو ہم نے غزہ جینوسائیڈ میں دیکھ لیا ہے کہ یہ سارے کے سارے ڈیفانس ہیں, ان کے پاس نہ اختیار ہے, نہ پولیٹیکل ول ہے, نہ کیپیسٹی ہے. یہ بنائے ہی ویسٹرن پاورز کے لیے گئے تھے آفٹر سیکنڈ ورلڈ وار,
انہی کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے بنائے گئے تھے, یہ ہمارے لیے نہیں تھے. تو ایران کا سروائیول بھی جو ہے وہ اپنے ریجن میں ہے, اپنے دوستوں کے ساتھ الائنسز بنانے میں ہے, اپنی ڈیٹرنس میں ہے, اور خاص طور پہ مذاکرات کی طرف, اور مذاکرات کا چورن جو ہے وہ نہ خریدنے پہ ہے, بلکہ اب دوبارہ سے ان کو مذاکرات کی بات ہو رہی ہے. آپ دیکھیں اتنی ڈٹائی اور بے شرمی سے لیگیسی ویسٹرن میڈیا آپ کو بتاتا ہے کہ وہاں پہ, اور جھوٹ بیچتا ہے بغیر کسی, ان کو کوئی کسی قسم کا یہ فیل بھی نہیں ہو رہا ہوتا کہ ہم میڈیا ہے, ہمیں ایٹ لیسٹ ایک جو چیز ویو کرنی ہے اس میں گرین آف ٹروتھ تو ہونا ہی چاہیے نا, دین وی کین weave the entire propaganda on the basis of just a... ڈاکٹر شازیہ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں, کھل کر سامنے آ گئے ہیں, کوئی جو ہے پنچ آف سالٹ والی بات نہیں ہے, بالکل بتایا جا رہا ہے کہ ان کے مقاصد کیا ہیں. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ جو انٹرنیشنل پریشر وہ کریٹ کرتے ہیں ان ممالک پر, یہ صرف باقی ممالک کے لیے ہی ہے؟ امریکہ کوئی انٹرنیشنل پریشر جو ہے وہ فیس نہیں کر رہا ہوتا, یا آپ کو لگتا ہے کہ وہ چھپا رہا ہے اپنا انٹرنیشنل پریشر؟ نہیں, انٹرنیشنل پریشر نہیں ہوتا, P5 کنٹری پہ انٹرنیشنل پریشر نہیں ہوتا. ان کا فارمولا یہ تھا کہ ہم اپنے آپ کو انسولیٹ کر لیں انٹرنیشنل پریشر سے. ان کے اوپر اب خدا کی مار یہ پڑی ہوئی ہے کہ جو انہوں نے ایک کور کیا ہوا تھا, بلائنڈ فولڈڈ اپنی ڈومیسٹک پاپولیشن کو کیا ہوا تھا, غزہ کے جینوسائیڈ نے وہ پردہ ہٹا دیا, اور وہ ان کے لیے اتنی پینک کی سچویشن ہے کہ ان کی اپنی پاپولیشن جو ہے, جو بھی یہ نیریٹو بیچنا چاہتے ہیں اب وہ خریدنے کے لیے تیار نہیں. اور یہی ان کا سب سے بڑا جو ہے ان کا نقصان ہے, اور یہی ان سے سنبھالا نہیں جا رہا, جس کے لیے کبھی وہاں پہ زائنسٹ لابی جو ہے وہ ٹک ٹاک خریدنے کی بات کرتی ہے, کبھی جو ہے وہ ایلان مسک جو ہیں وہ اپنے ایکس کے اوپر ایران کا نقشہ بدل دیتے ہیں اور ایران کا فلیگ بدل دیتے ہیں. تو یہ اس طرح کے اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کرنے کے باوجود پورے جو ہے لابینگ کے ساتھ انسازی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, پر جو ملینیل ہیں اور جنزی ہیں وہ ان کی چیزوں کو بائے کرنے کے لیے بالکل تیار نہیں ہے. ان کا اعتبار اٹھ گیا ہے تو اٹھ گیا ہے. اب یہ کوئی بھی کہیں گے ہم وہاں جا رہے ہیں بمبارڈمنٹ کرنے, وہاں بچوں کو بچانے, عورتوں کو بچانے, کوئی بندہ ان کی یہ بات سننے کو تیار نہیں ہے. اچھا ڈاکٹر صاحبہ, جس طریقے سے آپ نے کہا کہ جو مذاکرات والا چرن ہے وہ ایران نہ خریدے, ایران کے پاس پھر کیا آپشنز ہیں اگر امریکہ جو ہے وہ مذاکرات کی دعوت دیتا ہے, یا پھر جو سفارتکاری کی کوششیں یا جو ثالثی کا کردار ادا کر رہے ہیں دوست ممالک, اس کے بعد پھر ایران کا ریاکشن کیا ہونا چاہیے جب امریکہ کی جانب سے, کیونکہ آپ نے یہی بات کی کہ خطرہ جو ہے وہ ٹلا نہیں ہے, وہ کہہ سکتے ہیں کہ پوسٹ پون ہوا ہے یہ والا جو معاملہ ہے اٹیک والا, تو اس پر پھر ایران کا کیا ریاکشن ہونا چاہیے اور ایران کے پاس آپشنز کیا ہیں؟ ایران کے پاس آپشن ہے یہ گلوبل ساؤتھ میں اپنے آپ کو جو پیوٹل پاورز ہیں ان کے ساتھ الائن کریں. ایران کو چاہیے کہ انہوں نے جو اسٹریٹجک پارٹنرشپ رشیا کے ساتھ کی ہوئی ہے, ان کو کہا بھی گیا تھا کہ اس کے اندر سیکیورٹی کلاس شامل کروا لیں, انہوں نے نہیں کی تھی کیونکہ ان کی ہسٹری تھوڑی سی جو ہے اس میں ہلکی سی کھٹاس ہے ایران اور رشیا کی. تو ٹرسٹ کا بھی بہت بڑا ایشو ہے. پراؤڈ نیشنز کا یہ بھی بڑا پرابلم ہوتا ہے کہ وہ اپنی سیلف ریلائنس پہ بہت زیادہ چلتے ہیں. چائنا کے ساتھ بھی یہ ہے کہ ان کو کھل کر جو ہے اپنے اسٹریٹجک معاہدے کرنے چاہیے, اور یہ جو ابھی پاکستان کا اور سعودی عربیہ کا سیکیورٹی ارینجمنٹ ہوا ہے جس کے اندر اب انڈونیشیا اور ترکی بھی شامل ہونے کی بات کر رہے ہیں, تو ان کو ایران کو بھی اس میں شامل ہو جانا چاہیے. آپ بہت مضبوط ہیں, آپ بہت ریزیلینٹ ہیں, آپ بہت پراؤڈ نیشن ہیں, آپ دنیا کی پہلی جو ہے وہ اور آخری کنٹینیو سیولائزیشن ہے, آپ کی کنٹینیوٹی ہے آپ کی سیولائزیشن میں. یہ سب باتیں ایک طرف ہیں, لیکن آپ کے پیچھے پچھلے 40 سال سے دنیا کی طاقتور طاقتیں لگی ہوئی ہیں, تو وہ اس رکیں گی نہیں, کہیں نہ کہیں وہ کوئی وار ایسا کر دیں گی. اور آپ نے بار بار ایران نے دیکھا ہے کہ ان کی سیکیورٹی بریچز بھی ہیں, انٹیلیجنس کے فیلیئرز بھی ہیں, تو اپنے ہاؤس ان آرڈر کرتے ہوئے, جیسے جنرل قاسم سلیمانی نے ان کے ایک ویژن دیا تھا نان اسٹیٹ ایکٹرز کا ایک ایکسس آف ریزسٹنس بنانے کا, جس کو آہستہ آہستہ ڈسمینٹل کیا گیا. انہوں نے عراق سے, سیریا سے, ایون جو ہے وہ یمن تک, پھر لیبنان تک اس کو یہ انہوں نے اسی لیے بنایا تھا کہ ہم اپنے ارد گرد ایک ایسا حصار کھینچ لیں. اس پہ اتنا زیادہ جو ہے وہ ضرب لگائی جا رہی ہے. اسی فارمولا پہ چلتے ہوئے اپنے نان اسٹیٹ ایکٹرز کو اسٹرانگ کریں, اپنی ڈیٹرنس کو اسٹرانگ کریں, اور خود نیوکلیئر تھریش ہولڈ اسٹیٹ کی بجائے نیوکلیئر اسٹیٹ بنا لیں, تو آپ کا سروائیول اس میں, اور ریجن میں آپ کا سروائیول ہے. ڈاکٹر شازیہ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ, بہت بہت شکریہ ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کرنے کے لیے. اور جیسا کہ ڈاکٹر نے کہا ہے کہ یہاں پر الائنسز کریٹ ہونی چاہیے, تو ایک نیچرل الائنس تو پہلے سے موجود ہے, پاکستان, سعودی عرب, اور اب ترکی بھی اس میں شامل ہو رہا ہے, انڈونیشیا بھی بات کر رہا ہے, لیکن اٹس ہائیلی ان لائکلی کہ ایران کو اس میں شامل کیا جائے فی الوقت, کیونکہ ایک بلاک جو ہے وہ واضح طور پر نظر آتا ہے, اور اس میں یہ تمام تر ممالک ہیں جو اب مشترکہ طور پر اپنے تحفظ کو یقینی بنا رہے ہیں. ابھی ہم پیک ہو جائیں گے.
वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो। अब शामिल करेंगे अपना सेगमेंट सफ़र है शर्त और देखते हैं कि आज क्या बात हो रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वक़ार अहमद, आप देख रहे हैं सफ़र शर्त। वीकेंड में हमने आपको एक ओल्ड सेटलमेंट दिखाई थी और उसके अंदर कुछ ओल्ड हाउसेस हैं, और इस खित्ते की या इस जगह की तारीख़ जो है ये तकरीबन 900 साल तक पीछे बताई जाती है। और ये जो जगह है, जो दो घर मैंने आपको बताए थे, वो कितने ज़बरदस्त थे कि उनके अंदर पुराने जो जानवरों के सींग जो कि खुदाई और मुख्तलिफ आलात के तौर पे इस्तेमाल होते थे वो भी थी, और उसमें पोलो की पुरानी स्टिक भी थी, और बहुत कुछ जो चीज़ें थी वो पड़ी हुई थी। और वो बिल्कुल ऐसे है जैसे आप आर्किटेक्चर भी महफूज है, अंदर अशिया भी महफूज हैं, सिर्फ उसको आर्किटेक्चर को महफूज बनाने की ज़रूरत है, और उसके अंदर वो अशिया जो हैं यानी तमाम बनाया म्यूज़ियम है। और ये एक सस्टेनेबल आइडिया भी हो सकता है, क्योंकि आप उस पर अगर टिकट्स लगाते हैं और कम से कम आप तारीख़ को महफूज कर लेते हैं, और जो हिस्ट्री की एविडेंसेस हैं उनको महफूज करना बहुत ज़रूरी है। उसकी एक मिसाल जो है वो ये है कि हमने एक्सप्रेसो में एक ओल्ड हाउस को किया था बिल्कुल सेम जिस तरह पिछले वाला है, जो हमने पिछले एपिसोड में दिखाया, बिल्कुल उसी तरह का एक ओल्ड हाउस हमने दिखाया था, और उसके बारे में हमने बेतहाशा रिक्वेस्ट की थी कि इसको महफूज किया जाना चाहिए। बहुत खुशी हुई अब आके कि ये महफूज हो चुका है। और ये आप देखिए कि डॉक्टर फ्रांसिस्को ज़ैटा ये इटली की हैं, और डॉक्टर महमूद अख्तर चीमा हैं, कंट्री रिप्रेजेंटेटिव हैं IUCN और वर्ल्ड, इन्होंने मिलके ये एक घर जो है इसको महफूज किया। अब जब वो घर, पुराने घर को आप देखें, उसको जब महफूज कर लिया जाता है तो फिर उसकी शक्ल क्या निकलती है। यहाँ पे आप आते हैं, एक खूबसूरत बेंच, ऊपर ओल्ड हाउस और कार्विंग वाला, अच्छा वो है। उसके बाद आप ये देखिए यहाँ पे कितनी खूबसूरती के साथ एक सीढ़ी बनाई गई है, लैंप, ठीक है, फिर बाकी मड है, ठीक है। अब आप बताइए रहमान भाई कि तकरीबन आप समझते हैं कि ये पुरानी लुक में ही महफूज किया गया है। जी कितना ऑलमोस्ट वही है, लेकिन नीट एंड क्लीन हो गया है। अब एक टूरिस्ट जो है वो आके बड़ी आराम से देख सकता है। आप ये देख लेना सर, ये लोकल स्लेट उन्होंने लगाया हुआ है, तो बड़ा चूहे भी अंदर नहीं घुस सकते वो। अच्छा, यहाँ पे घुसना, इस जगह पे आना इतना मुश्किल था लास्ट टाइम में, अब ये कितना अच्छा हो गया है। लाइट्स बहुत अच्छी हैं, म्यूजियम में लाइट्स जो है वो बड़ा अहम किरदार होता है। बाकी वो चीज़ें ऐसी हैं, ये चीज़ तो आप थोड़ा सा और बताइए इसके बारे में। वाह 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 वाह, क्या बात है। यानी मुझे वो याद है कि हम यहाँ पे मट्टी थी, बहुत ही बुरी हालत थी मेरे साथ, क्योंकि मिसेज थी और वो आर्कियोलॉजिस्ट हैं और एक और आर्कियोलॉजिस्ट थे, दोनों ने मिलके यहाँ मेरा बिल्कुल दिमाग घुमा दिया था जब उन्होंने इन पिलर्स का मुताला किया, इसके ऊपर जो कार्विंग है और एक एक चीज़, एक एक सिंबल के बारे में बताया, तो वो तो बड़ी हैरान कुन तौर पे था कि डिफरेंट सिविलाइजेशंस के साथ किस तरह इसका लिंक करता है। और ये जो पिलर है ये इसकी ऊपर ओरिजिनल है, और ये इस पिलर की खूबी ये है कि इसके ऊपर कुछ ऐसी कार्विंग पाई गई है, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि इवन यहाँ की जो लोकल बलते थी आलते थी उस तरफ का जो कार्विंग है पिलर्स पे, उसके साथ भी नहीं मिलती। और ये वो चीज़ है जो कि इंतहाई हैरान कुन है। बाकी वो अशिया जो उस वक्त हम देख रहे थे मट्टी में बिल्कुल इस तरह थी, बिल्कुल यानी बिल्कुल ज़ाया हो रही थी, उनको कितनी झाड़ पूछ के इतना खूबसूरत साफ नीट एंड क्लीन कर दिया गया है। और थोड़ा सा बताइएगा रहमान भाई। इसमें ये है कि ये टोटली हमारे चीज़ें ख़त्म हो चुकी है, दरगाह बनाने वाले वो हैं, ये सेम वो ये वहाँ पे सारी ये बर्तन हैं, ये सारा ख़त्म हो रहा है, तो अभी मुश्किल से मिल रहा है। तो इससे बेहतर है कि हम इसको अगर रिजर्व कर लें तो ये चीज़ भी सेव हो जाएगा। ऑलमोस्ट ये डाई हो रहा है, और ये सारी चीज़ें भी महफूज हो रही हैं। ऊपर वही आर्किटेक्ट, वो बहुत अच्छा, ये छत तकरीबन डैमेज हो चुकी थी, ये गिर चुकी थी। जी ये तो टोटली डैमेज, याद है ना आपको, क्योंकि इस साइड पे हम नहीं आ सकते थे। वो देख लेना, ये इसका वो पिलर का वो कलर भी टोटली चेंज है, स्मोक नहीं है, और उसी लकड़ी को इस्तेमाल किया गया। मुझे सबसे ये खुशी है कि वो पिलर्स जो थे, जो ये मुकम्मल तौर पे गिरा हुआ था, ये भी गिरा हुआ था, ये थोड़ा सा इंटैक्ट था, ये टोटल डैमेज हुआ था। ये तमाम चीज़ें जो हैं, और उसी मटेरियल को इस्तेमाल करते हुए कितना नीट एंड क्लीन और कितना साफ। सबसे ज़्यादा मुझे फैसिनेट करती है म्यूज़ियम की लाइट्स। इस वक्त दिन है बट लाइट्स का जो प्लेसमेंट है ये बहुत अच्छी है, बहुत क्रिएटिव,
اور یہ جو آگے بھی کچھ ہے یہ اس وقت تو یہ سارا نہیں یہ بیس اسٹور تھا نا پہلے اچھا اچھا تو انہوں نے وہ واہ واہ اچھا یہ ویسے اسٹور یہ ویٹ اسٹور کہہ سکتے ہیں. کتنا اچھا کر دیا اس کو. اس وقت تو اس طرح کا اسٹور کا کوئی مطلب شواہد ہی نہیں تھے, سارا ملبہ تھا نا. اس ملبے کو کتنا اچھے طریقے سے انہوں نے صاف کیا, کتنا بڑا پتھر ہے یہاں پہ. اور اس پورے اولڈ ہاؤس کی جو سب سے اہم اور سگنیفیکنٹ ہے وہ صرف اور صرف پلرز ہیں. یہ پلرز نہیں ہے, پوری کی پوری بک ہے اوپر سے لے کے نیچے تک. صرف جو ہے جس کو پڑھنا آتا ہے, اب وہ آرکیالوجسٹ پڑھتے ہیں, ان کو معلوم ہے کہ جو ایک چیز ہے. اور یہ دونوں اس میں آپ دیکھیں کہ کچھ جو ہے وہ مختلف ہیں. یہ پلر جو ہے اس سے مثلا یہ والی چیز جو ہے یہ اس میں بالکل ڈفرینٹ ہے. یہ جو ہے یہ اگین مختلف ہے. اور یہ تمام کے تمام جو ہے لاسٹ ٹائم کیونکہ میرے ساتھ آرکیالوجسٹ تھیں اور آرکیالوجسٹ تھے یعنی مسز تھیں اور ساتھ نظیم اللہ بیگ تھے, تو بہت اچھے طریقے سے انہوں نے یہ ایک سمبل کو اس کی وضاحت کی تھی اور اس کی تاریخ بتائی تھی, اسپیشلی اس کی اور اس کی. اب میں کیونکہ اس حوالے سے بہت ہی ایک لا علم اور جاہل آدمی ہوں تو مجھے بالکل اس طرح یاد بھی نہیں اور آئیڈیا نہیں ہے, پر مجھے یہ یاد تھا کہ بہت ہی حیرت انگیز معلومات تھیں. اور جو آرکیالوجسٹ اور وہ لوگ دیکھ رہے ہیں اور اس پلرس کو دیکھ رہے ہیں ان کو معلوم ہوگا کہ اس کی جو کتنی زیادہ اہمیت ہے. بہت اچھا ہوا کم از کم یہ جو اولڈ ہاؤس ہے اس کو محفوظ کیا گیا. اب جس طرح ایکسپریسو نے اس وقت بھی کہا تھا, آواز اٹھائی تھی اس گھر کے بارے میں, اور اب پھر ہم نے 2 اور گھروں کی آواز اٹھائی ہے. میں تو سمجھتا ہوں کہ رحمان بھائی ادھر آئیے, میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ اس پہ کوئی ٹکٹ رکھا جائے سو دیٹ کس کے اگر کوئی اخراجات ہیں وہ پورے ہو سکتے ہیں. اگر کوئی انڈیویجول کرنا چاہے وہ بھی اچھا ہے, تو یہ بہت اچھا ہے اگر یہ محفوظ ہو جائے. نیکسٹ ٹائم جب ہم آئیں کتنا اچھا ہونا وہ 2 گھر بھی بنے, وہ 2 گھر بھی اسی طرح بنے ہوں. ہمارے آنے والے بچوں کی, آنے والی نسلوں کے لیے, یہ ہمیشہ کے لیے اتنی بڑا خزانہ جو ہے وہ محفوظ ہو جائے. اس سے اچھا کیا ہو سکتا ہے. اور یہاں پہ یہ پورٹس, ووڈن پورٹس, میٹل پورٹس, اب یہ بہت ساری چیزیں ایسی مٹی میں پڑی ہوئی ہیں ان گھروں. اور یہ بھی دیکھ لیں سر, ایک یونیک چیز میں آپ کو دکھا دیتا ہوں, یہ ونٹر اسٹوریج اس وقت ویٹ کے لیے اور اس کے لیے صرف صاف کر دیا. کچھ برتن ٹوٹے ہوئے لیکن بہت اچھے طریقے سے محفوظ کیے گئے ہیں. ناظرین کرام, جب بھی آئیں گلکن میں تو اس اولڈ ہاؤس کے کو دیکھیے اور جو دوسرے 2 اولڈ ہاؤسز ہیں ان کو بھی ضرور دیکھیے, اور جہاں تک آپ ہو سکتے ہیں ان کے لیے آواز اٹھائیے, اور ان کے لیے آواز اٹھائیے تاکہ وہ بھی محفوظ ہو جائیں, اسی طرح نیٹ اینڈ کلین ہو جائیں. دیکھتے رہیے سفر ارشاد. تھینک یو سو مچ. ویلکم بیک ٹو ایکسپریسو. اب کچھ بات کرتے ہیں کہ پنجاب حکومت نے جنگلات کو بچانے کے لیے جو 100 سالہ پرانا قانون ہے اسے تبدیل کر کے اس کی جگہ نیا قانون بنا دیا ہے, اور 1927 میں انگریزوں کے بنائے ہوئے فارسٹ ایکٹ کو تبدیل کر کے جو نیا فارسٹ ایکٹ بنایا ہے اس کے مطابق فارسٹ کرائم کو منظم جرم قرار دیا گیا ہے اور سزا 7 سال کر دی گئی ہے. اور پنجاب حکومت نے جنگلات کا تحفظ یقینی بنانے کی خاطر لاہور میں براہ راست نگرانی کے لیے کنٹرول روم قائم کر دیا ہے, جہاں سیٹلائٹ اور ڈرون کیمروں کے ذریعے صوبے بھر کے جو جنگلات ہیں ان کی دن رات نگرانی کی جا رہی ہے. یہ ڈیفینیٹلی انتہائی اچھا اقدام ہے, بہت خوش آئند ہے. اس پر ہم نے بات کرنی ہے. اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں ضیاء صاحب, ڈی جی فارسٹ پنجاب ہیں. بہت بہت شکریہ آصفر صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. سب سے پہلے یہ بتائیے گا کہ پنجاب حکومت نے جنگلات کو بچانے کے لیے 100 سال پرانا قانون تبدیل کر کے اس کی جگہ نیا قانون بنا دیا ہے, تو اس قانون کے بارے میں کچھ بتائیے گا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو ہمارا فارسٹ ایکٹ ہے اس کو ابھی 2025 میں اس میں بڑی انقلابی تبدیلیاں کی گئی ہیں, اور 2025 امینڈمنٹ ایکٹ فارسٹ کا جو ہے وہ اس وقت نافذ العمل ہو گیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ موجودہ حکومت کی ایک بہت بڑی ایک میں سمجھتا ہوں گیم چینجر ایک سٹیپ ہے. اور 1927 کا جو قانون تھا وہ بیسیکلی جو ہے ایک کمرشلزم کو مد نظر رکھ کے, ٹمبر کی پروڈکشن کو مد نظر رکھ کے بنایا گیا تھا, جبکہ موجودہ حکومت نے اس کو کنزرویشن کو اور کلائمیٹ چینج کو مد نظر رکھ کر اس میں تبدیلیاں کی ہیں. اس کے جو سیلینٹ فیچرز ہیں اس کے اندر ایک جو اہم چیز ہے وہ اس میں سزاؤں کو انہانس کر دیا گیا, اور اس کے اندر جو سزا پہلے آپ کی صرف 50,000 جرمانے یا 1 سال تک قید تھی, اس وقت 7 سال تک قید ہو چکی ہے اور 50 لاکھ تک جرمانہ ہو سکتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ناقابل ضمانت اور قابل دست اندازی پولیس یہ جرائم ہیں, یعنی بغیر وارنٹ کی گرفتاری ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ اس میں ٹمبر مافیا کو بالخصوص
اس کے لیے چیک رکھا گیا ہے. آرگنائزڈ کرائم کو ڈیفائن کیا گیا ہے جس کی سزا 10 سال قید تک ہو سکتی ہے کہ اگر یہ ثابت ہو جائے کہ منظم انداز میں 8 10 20 لوگ مل کے جرم کر رہے ہیں تو اس کو آرگنائزڈ کرائم کے تحت سزا دی جا سکتی ہے. اور سب سے امپورٹنٹ بات اس کے اندر یہ ہے جنگلات کی حفاظت کے لیے کہ فارسٹ پروٹیکشن سینٹرز قائم کیے جائیں گے اور فارسٹ پروٹیکشن فورس معرض وجود میں آئے گی. آپ کے جو فارسٹ گارڈ ان کو فارسٹ رینجرز کہا جائے گا, ان کو پیٹرولنگ وہیکلز دی جائیں گی, پیٹرولنگ بائکس دی جائیں گی, اور یہ مسلح ہوں گے. ان کے ساتھ باڈی کیمز لگے ہوئے ہوں گے جو ریکارڈنگ کریں گے جس وقت یہ پیٹرولنگ کر رہے ہوں گے, اور ان کو گرفتار کرنے کا اختیار ہوگا, FIR درج کرنے کا اختیار ہوگا, تفتیش کرنے کا اختیار ہوگا, اور کسی بھی پریمیسز کو چیک کرنے اور مال مسروقہ جو ہے اس کو مال مقدمہ بنانے اور اس کو قبضے میں لینے کی پاورز بھی ان کے پاس ہوں گی. تو یہ بڑے انقلابی اقدامات ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ایک اہم چیز جو اس میں انڈینجرڈ سپیشیز جو ہیں, ایسی انواع و اقسام درختوں کی جو ناپید ہونے والی ہیں, ان کو اب محکمہ ان کی کٹائی کو باقاعدہ قانونی آرڈر پاس کر کے اس کو روک سکے گا, چاہے وہ سرکاری جگہ پہ ہو یا چاہے پرائیویٹ جگہ پہ ہو. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی انقلابی اقدامات. رائٹ. اسفر صاحب, آپ نے کنٹرول روم کا ذکر کیا, ذرا یہ تو بتائیں کہ جو کنٹرول روم بنایا ہے اس کے بارے میں مزید کیا ڈیٹیلز اور اس سے جو مقاصد ہیں وہ کیا حاصل ہو سکیں گے, کس طرح مانیٹرنگ کی جائے گی؟ دیکھیں, جو محکمہ جنگلات کا اس وقت سینٹرلائزڈ کنٹرول روم قائم کیا گیا ہے, اس کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں. ایک تو یہ سیٹلائٹ کے ساتھ لنکڈ ہے, اور سیٹلائٹ ریموٹ سینسنگ ٹیکنالوجی کے تھرو آپ اپنے جنگلات کو یہاں پہ واچ کر سکتے ہیں, مانیٹر کر سکتے ہیں, اور اس سے آپ چینج انالیسس نکال سکتے ہیں کہ کس ایریا میں اگر کہیں کوئی انکروچمنٹ ہوئی ہے یا کسی جگہ پہ کوئی درختوں گرین کور میں اضافہ ہوا ہے یا کمی ہوئی ہے تو یہیں بیٹھے میں پتہ لگ جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ آپ کی تمام پلانٹیشنز محکمہ جنگلات کی جو 16.5 لاکھ ایکڑ پر مشتمل ہیں وہ جیو ٹیگڈ ہیں, ڈیجیٹلی مانیٹرڈ ہیں, اسی کنٹرول روم کے تھرو ہو رہی ہیں. اس کنٹرول روم کے اندر ایک اور امپورٹنٹ فیچر جو ہے وہ 24/7 24 گھنٹے کی 108 ہیلپ لائن ہے, جہاں پہ آپ اپنی شکایات درج کراتے ہیں انکروچمنٹ کے حوالے سے, چوری کے حوالے سے, آگ کے حوالے سے, تو وہ ساری مانیٹر ہوتی ہے, ان کو فالو اپ کیا جاتا ہے. اور فائر الرٹ مینجمنٹ سسٹم ہے جس کی بہت شاندار کامیابی یہ ہے کہ اب اس کو آگ کو جو مانیٹر کیا جا رہا ہے وہ سیٹلائٹ ریموٹ سینسنگ سے بھی کیا جا رہا ہے, جو اس کنٹرول روم کے اندر ساری رپورٹنگ ہوتی ہے, اور اس کے لیے ملٹی اسپیکٹرل ڈرونز بھی استعمال ہو رہے ہیں, اور الرٹ سسٹم بھی اس کا جو ہے موبائل ایپس کے تھرو موجود ہے. تو اس سے آگ لگنے کے واقعات میں 62% کمی ہو گئی ہے, اور 96% آپ کے جو درخت ہیں وہ پچھلے سال کے مقابلے میں اس سال کم جلے ہیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں بہت بڑی انٹرونشن ہے موجودہ گورنمنٹ کی, اور بہت بڑی ایک میں سمجھتا ہوں کامیابی ہے جنگلات کی حفاظت کے لیے. تو اسفر صاحب یہ بتائیے گا کہ جنگلات میں جو یہ پرانے درخت ہیں ان کی دیکھ بھال, نئے درخت لگانا, درختوں کی چوری کو روکنا, اس کو کیسے یقینی بنایا جا رہا ہے؟ دیکھیے, اس کے اندر جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ 2025 کا جو یہ ایکٹ پاس ہوا ہے, اس کے اندر فارسٹ پروٹیکشن فورس اب قائم کر دی گئی ہے جس کی جو اب تیاری کے مراحل میں ہے. تو اس میں باقاعدہ آپ کے جو فارسٹ رینجرز ہوں گے وہ مسلح ہوں گے, باڈی کیم ان کے ساتھ لگے ہوئے ہوں گے, ان کے پاس تمام اکوپمنٹ اور گیجٹس موجود ہوں گے. تو پیٹرولنگ انشور ہوگی, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ ان کے پاس پاور ہوگی اریسٹ کرنے کی, ان کو اب تھانے جانے کی ضرورت ہے, ان کے اپنے تھانے ہوں گے. تو اس سے آپ کی جو انفورسمنٹ رجیم ہے وہ بہت مضبوط ہو جائے گی. دوسرا 1084 جو ہیلپ لائن ہے آپ کی, اس وہ 24 گھنٹے چلتی ہے, اور وہاں سے جو ہمیں اطلاعات ملتی ہیں اس پہ بھی ہم ایکشن لیتے ہیں. تو ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے اور ساتھ میں جو مزید جنگلات لگائے جا رہے ہیں اس کو ساروں کو ملا کے اوور آل جو ہے میں سمجھتا ہوں کلائمیٹ چینج کے خلاف ایک اچھا جہاد جو ہے وہ گورنمنٹ اس وقت کر رہی ہے. درست. اچھا اسفر صاحب, جو موسمیاتی تبدیلیاں ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں, تو پھر کیا اہداف ہیں درختوں کو لے کر کے جو اس سال کے لیے مقرر کیے گئے ہیں؟ دیکھیں, یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 2025-26 کے اندر جو مونسون اور موسم بہار کی پلانٹیشن ہے, یہ پنجاب کی تاریخ کا سب سے بڑا ٹارگٹ جو ہے وہ محکمہ جنگلات کو دیا گیا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے اور سینئر منسٹر مریم اورنگزیب صاحبہ کی طرف سے, اور اون سورس ہے جس میں فیڈرل گورنمنٹ کی کوئی فنڈنگ نہیں ہے. چیف منسٹر پلان فار پاکستان پروگرام کے تحت ہم نے مونسون کے اندر ابھی 2 کروڑ 10 لاکھ پودوں کا ٹارگٹ تھا, جس کو ہم نے نہ صرف اچیو کیا بلکہ ہم نے اس سے بڑھ کر پودے لگائے, 2 کروڑ 16 لاکھ پودے لگائے. ابھی موسم بہار کے اندر جو ہم آغاز کرنے جا رہے ہیں شجر کاری کا, تو یہ کل ملا کے تقریباً 5 کروڑ 10 لاکھ ہم نے پودے اس سال لگانے ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم یہ ٹارگٹ اچیو کریں گے, اور اس کا موسمیاتی تبدیلی پہ بڑا شاندار اور مثبت اثرات آپ کے سامنے آئیں گے. ٹھیک ہے اسفر صاحب, بہت بہت شکریہ ہم سے گفتگو کرنے کے لیے, اور بلا شبہ ضرورت تھی اس وقت کہ اس فرسودہ نظام کو تبدیل کر کے اسے جدت بخشی جائے, اس میں جدید جو تقاضے ہیں ان کو پورا کیا جائے. اور یہ دیکھیے گا جو اب فارسٹ رینجرز کا جو ایک کانسیپٹ ہے, اب ہم ویڈیوز میں دیکھتے ہیں, ہم اکثر
हॉलीवुड की फिल्मों में देखते हैं कि इस तरह के रेंजर्स होते हैं और बच्चे बहुत फैसिनेट करते हैं इन चीज़ों को। अब ये जो डिजिटल फॉरेस्ट्री है ये बड़ी एक ज़बरदस्त चीज़ है और इंतहाई ऐसा इक़दाम है, यानी विद इन मिनट्स जो है वो इशू को हाईलाइट कर लिया जाएगा। जैसे अगर आग लग जाती है उसके लिए भी जो कंट्रोल रूम है वो बड़ा इफेक्टिव होगा। और बताया यही जा रहा है कि 2 करोड़ और 10 लाख पौधे जो है हालिया मॉनसून में लगाए जाने हैं, तो यकीनी तौर पर जो फ़ज़ा है वो भी बड़ी बेहतर होने वाली है और हमारे लिए बड़ा अच्छा, पंजाब के जो बासी हैं उनके लिए तो बड़ा अच्छा इक़दाम है। और मेरा ख्याल है कि अब लोग जो है इन फॉरेस्ट की तरफ जाते हुए भी यकीनी तौर पर कह सकेंगे कि वहां पर तमाम तर बंदोबस्त इनके लिए मौजूद होंगे। अब शायद कैंपिंग का रिवाज भी बढ़ना चाहिए। आपको लगता है ना कि कैंपिंग करने के लिए एक आपके जो खानदान होते हैं वो सारे इकट्ठे होकर जाते हैं, तो अगर उनके लिए भी कुछ जगह बना दी जाए और उनके लिए भी छोटी पैदा कर दी जाए, उस हवाले से मेरे वैसे आपके लिए खुशखबरी है कि काम हो रहा है, परेशान ना हो, और डेफिनेटली इसको फरोग देने के लिए जो है वो इक़दामात उठाए जा रहे हैं। जरा अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हैं क्रिकेट की कुछ बात कर लेते हैं जनाब। तो क्रिकेट शायकीन के लिए खुशखबरी है और आईसीसी ने मेंस T20 वर्ल्ड कप के इजाफी जो टिकट्स हैं वो फरोख्त के लिए अब जारी कर दिए हैं। ये है खुशखबरी और आईसीसी के मुताबिक शायकीन की सहूलत को मद्देनजर रखते हुए रिकॉर्ड सस्ते टिकट्स फराहम किए गए हैं और जिनकी कीमत भारत में सिर्फ 100 रुपये और श्रीलंका में 1000 श्रीलंकन रुपए से शुरू हो रही है। T20 वर्ल्ड कप 2026 के इस इवेंट में 20 टीमें शिरकत करेंगी और 8 मुकाबले हैं वो 8 मार्च तक जारी रहेंगे। अच्छा, दूसरी जानिब देखें, बांग्लादेश में खिलाड़ियों के जो शदीद एहतजाज के बाद, बांग्लादेश प्रीमियर लीग के बायकॉट के बाद, बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के जो डायरेक्टर है नज़मुल इस्लाम साहब, उनको फौरी तौर पर ओहदे से हटा दिया गया है। ज़राए के मुताबिक ये फैसला नज़मुल इस्लाम के जो खिलाड़ियों के बारे में दिए गए गैर मुनासिब बयान के बाद सामने आया है और उनके बयान में ये कहा गया था कि वर्ल्ड कप में बोर्ड को कोई नुकसान नहीं होता और भारत में T20 वर्ल्ड कप में शिरकत ना करने पर खिलाड़ियों को मैच फीस के नुकसान का सामना करना पड़ेगा। नज़मुल इस्लाम ने यह भी कहा था कि बोर्ड ने खिलाड़ियों पर करोड़ों टका खर्च किए हैं और ख़राब परफॉर्मेंस के बावजूद खिलाड़ियों से पैसे वापस नहीं मांगे। खिलाड़ियों ने इस बयान को नाकाबिले कबूल करार दिया और मैचेस का फिर बायकॉट कर दिया। नेचुरल था, फितरी था। बांग्लादेश प्लेयर्स एसोसिएशन ने भी सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करते हुए मुतालबात पूरे होने तक क्रिकेट ना खेलने की धमकी दी थी। जी हाँ, और बोर्ड की जानिब से नज़मुल इस्लाम की बरतरफी के बाद तवक्को की जा रही है कि खिलाड़ी अपना एहतजाज ख़त्म कर देंगे और PL के मैचेस मामूल के मुताबिक दोबारा शुरू हो जाएंगे। तो देखते हैं जी क्या सूरत हाल बनती है। इसके अलावा जो हमारी सीरीज़ हो रही है ऑस्ट्रेलिया के साथ जनाब, उसके जो टिकट्स हैं उनकी फ़रोख्त भी शुरू हो गई है, इंतजामात हमारे पास भी मुकम्मल है। देखते हैं जी हमारी टीम यहाँ पर कैसा परफॉर्म करती है। ऑल द बेस्ट। जी हाँ, और अभी हम जाएंगे ब्रेक पर, आप कहीं मत जाइएगा। शो के दूसरे हिस्से में खुश आमदीद। इस हिस्से में भी बहुत कुछ है, शब मिराज पर भी बात होगी, हेल्थ एंड फिटनेस पर भी बात होगी, लेकिन अभी शामिल करेंगे हमारा सेगमेंट एक्सप्रेसो अचीवर्स। हर कामयाब दास्तान एक ख्वाब से शुरू होती है और हर ख्वाब के पीछे होता है एक शख्स जिसने हिम्मत नहीं हारी। पाकिस्तान की मिट्टी से उठने वाला एक नौजवान जो अपने हाथों की मेहनत और दिल के यकीन से हजारों मील दूर एक नई दुनिया में आया। मुश्किलात, रुकावटें, नाकामियां सब उसके रास्ते में आई, मगर उसने एक लम्हे को भी हिम्मत ना हारी। आज मैं आपकी मुलाकात करवाने जा रही हूं एक ऐसी कारोबारी शख्सियत से जिन्होंने पाकिस्तानी खानों और जायकों को यूके और यूरोप में मुतारफ कराया, बल्कि अपनी मेहनत और लगन से ये साबित किया कि पाकिस्तानी जहां भी हों अपना एक नाम और मुकाम पैदा कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया आपका हमें आज का वक्त देने का। लेकिन ये जो मुलाकातें हैं ये इसलिए बहुत ज़रूरी हैं कि आप लोगों की कहानियाँ, कामयाब लोगों की कहानियाँ हमने उन लोगों तक पहुँचानी है जो ना सिर्फ ये कहानी सुनना चाहते हैं, बल्कि उनको ये भी पता चले कि कितनी मुश्किलात के बाद आसानी आती है। बिल्कुल सही कह रही हैं आप जी। पहले तो ये बताइए कि पाकिस्तान में आपका ताल्लुक कहाँ से है? जी मैं बेसिकली रावलपिंडी से ताल्लुक रखता हूँ, रावलपिंडी में पैदा हूँ। यहाँ कब आए यूके में? यूके में 1969 में जी, टीनेजर था जी, 13-14 साल की उम्र में आया था। 13-14 साल की उम्र में आप यहाँ आए। कोई ख्वाब तो होता है, हर इंसान का ख्वाब होता है।
جو سوچ کے آئے تھے وہ آپ نے اچیو کر لیا یا اس سے زیادہ اچیو کیا؟ اگر میں صحیح آپ کو بتاؤں تو سوچا تو اس کو کچھ بھی نہیں تھا، بچپنا تھا، بچپن میں بندہ کیا سوچ سکتا ہے. بس یہاں آئے تھے، تھوڑی سی بیسک تعلیم یہاں لی. اس کے بعد جب کام کا وقت آیا تو ایک ٹیکسٹائل میں کام شروع کیا، تو ایز اے لیبرر. تو وہاں تقریباً 4 سے 5 سال اپرینٹسشپ کی. تو اس کے بعد اسی مل میں پھر 18 سال گزارے. تو پھر ریسٹورنٹ کا جو فیلڈ میں آنے کا اور فوڈ کی انڈسٹری میں آنے کا آپ کا جو فیصلہ تھا وہ آپ کے کھانے کے شوق کی وجہ سے تھا یا کھانا پکانے کے شوق کی وجہ سے تھا؟ جب میں ٹیکسٹائل میں تھا اس وقت ماشاءاللہ بہت اچھی جاب پہ تھا، اسی جگہ پہ جہاں میں نے لیبرنگ سے شروع کیا، پھر سپروائزر، مینیجر، جنرل مینیجر بنا. لیکن ایک ٹائم آیا کہ جب ٹیکسٹائل پہ زوال آنا شروع ہوا تو پھر سوچنا پڑا کہ کیا کام کیا جائے. تو اس وقت یہی تھا کہ بھائی کھانے کا میری ہابی تھی، کھانا پکانا. یہ میں نے کہا کیوں نہ اس کام میں جائیں جہاں پہ کافی انٹرسٹ ہے مجھے. تو پھر یہ سوچا کہ ایک چھوٹا سا ریسٹورنٹ بناؤں گا. وہ کہاں پہ آپ نے بنایا؟ وہ میں کام بھی بریڈ فورڈ میں کرتا تھا، تو بریڈ فورڈ میں چھوٹے ریسٹورنٹ کا میں نے سوچا تھا. لیکن پھر میرے 2 کزن تھے تو ساتھ، وہ بھی اسی ٹیکسٹائل میں کام کرتے تھے. تو میں نے جب اپنی خواہش کا اظہار کیا کہ میں نے تو یہ سوچا ہوا ہے کہ میں کوئی ریسٹورنٹ بناؤں گا، جو میری کیپیسٹی تھی اس کے مطابق چھوٹا ریسٹورنٹ بناؤں گا. لیکن پھر وہ دونوں میرے کزن کہنے لگے ہم چھوٹا نہیں بنائیں گے، ہم بھی آپ کے ساتھ جوائن کرتے ہیں. پھر بریڈ فورڈ میں ہی مینر رو پہ ایک ریسٹورنٹ ایک بندے نے بنایا ہوا تھا، تو اس بیچارے سے وہ چل نہیں رہا تھا. بڑی خوبصورت اچھی لسٹڈ بلڈنگ تھی. اس بلڈنگ کو پھر ہم نے خریدا، پھر اس کو میں نے چینج کیا، اس کو نام دیا نواب کا، لگا رہا وہاں پہ. تو بیسیکلی ہارڈ ورک تو تھا، مشکلیں بھی آئیں کافی، لیکن اللہ نے بڑی کامیابی دی. وہاں ایک ٹائم ایسا آیا کہ ہمارے پاس اندر جگہ نہیں ہوتی تھی، اور انگریز ہمارے کسٹمر یا کچھ جو بھی آتے تھے وہ ڈرنکس وغیرہ لے کے تو اپنی گاڑیوں میں کار پارک میں انتظار کرتے تھے کہ بھائی 1 گھنٹے کے بعد یا 1.5 گھنٹے کے بعد ہمیں ٹیبل ملے گا تو ہم جائیں گے. تو ماشاءاللہ اتنی اس کی وہ پاپولیرٹی ہو گئی تھی. تو بہت اللہ نے وہاں کامیاب کیا. نواب کا نام وہاں سے مشہور ہوا 88 سے. نواب جو ہے یہ نام آپ نے جب رکھا تو اس کے پیچھے کوئی سوچ تھی یا بس؟ جی نہیں، نواب 2 ریزن تھے. ایک تھا ہماری فیملی میں ہمارے گرینڈ ڈیڈ کا نام بھی نواب تھا، اور دوسرا یہ تھا کہ مجھے کہ جو انڈیا میں آپ کو پتہ ہے جو نواب تھے وہ کھانے کے کتنے شوقین تھے. ان کے 70-80 شیف ہوتے تھے ان کے ساتھ. ایک شہر سے دوسرے شہر میں جب وہ ٹریول کرتے تھے تو وہ کھانے پہ ان کا زیادہ فوکس ہوتا تھا. تو میں نے وہ بھی کہا کہ بھائی یہ ہم ایسے کھانے بنا رہے ہیں، ایسی اچھی چیزیں ہم کریٹ کر رہے ہیں، تو نوابی کھانے، تو نوابی ٹیسٹ دے رہے ہیں، تو وہ اس کا نام ہی نواب ہونا. جب اللہ نے ہمیں اتنی کامیابی دی، پھر ڈیمانڈ بڑھ گئی، تو نیکسٹ ہم نے پھر 2 سال کے بعد 1990s میں اڈر اسٹریٹ میں ایک بارکلے بینک تھا، وہ بند ہوا. تو اس کی بڑی اچھی خوبصورت، وہ بھی بڑی آئیکونک بلڈنگ تھی، وہ ہمیں مل گئی. پھر اس کو بنایا، سال لگا اسے بنانے میں، تو وہ بھی بڑا خوبصورت ریسٹورنٹ بنا. اس میں بھی اللہ نے بہت کامیابی دی، بہت، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر، بہت کامیابی دی. تو اس کے بعد پھر تیسرا ریسٹورنٹ ہم نے مانچسٹر رچ ڈے روڈ پہ بنایا، وہ CS بلڈنگ کے ساتھ. وہ ماشاءاللہ وہ بھی بڑا کامیاب رہا. اس کی وجہ سے مانچسٹر میں ہمارا بڑا نام بنا. اس کے بعد تو آپ نے میرے خیال میں یورپ میں بھی جی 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 میرے جو وہ پارٹنر تھے میرے کزن، وہ جب میوکا میں پاما میں گئے چھٹیاں پہ، تو وہاں جب گئے تو انہوں نے پہلی بار وہ گئے تو انہوں نے دیکھا کہ وہاں بہت انگلش کلائنٹل ہے، اور ایک جگہ پہ ایک انڈین ریسٹورنٹ بنا ہوا ہے، تو وہ انگریز چلا رہے ہیں اس کو. تو وہ وہاں کہیں کھانا کھانے چلے گئے، اپنا دیسی نام انہوں نے انڈین رکھا ہوتا. تو انہوں نے مجھے فون کیا، یار یہاں تو بڑے برٹش آ رہے ہیں، تو بہت ڈیمانڈ ہے، بہت زیادہ یہ رش ہے ادھر، تو کیوں نہ ہم یہاں کھولیں. تو پھر میں نے فلائٹ لی، کوئی چند دنوں کے بعد وہاں چلا گیا، انہیں جوائن کیا. پھر ہم نے وہاں اس طرح گوسٹن جگہ کا نام ہے، بالکل وہ بیچ کے اوپر تھی. تو وہ دیکھا ان انگریزوں کے جو ریسٹورنٹ تھا، تو وہ بھیج رہے تھے، پھر ان سے وہ خریدا، پھر وہ ایک بنایا، پھر ایک کرتے کرتے پھر ہم نے 6 ریسٹورنٹ جو ہے نا اسپین میں بنائے. جی یعنی آپ نے پاکستان کو یورپ میں بھی جگہ، نواب کو وہاں بھی جا کے مشہور کیا. اور پھر یہ جو مانچسٹر اسٹاک پور روڈ پہ آپ نے جی یہ کب کھولا؟ یہ اس طرح ہوا جی کہ
में यहाँ पे जो है ना मैनचेस्टर में, जो क्योंकि मेरा वो था रॉजर रोड पे रेस्टोरेंट, तो एक कंसेप्ट जहन में आया कि उस वक्त ये 1999 में 2000 में बैंक्वेटिंग हॉल अपने पाकिस्तानियों के नहीं थे। होटलों में लोग शादियाँ करते थे या स्कूलों में या कम्युनिटी सेंटर में वेडिंग्स वगैरह होती थी। तो उस वक्त ये एक जहन में आया कि भाई क्यों ना कोई एक ऐसी चीज़ की जाए कि जहाँ पे बंदों को फैसिलिटेट किया जाए शादियों के लिए भी, अपने बंदों की रिक्वायरमेंट है। तो ये फिर जगह स्टॉकवे रोड पे 11 जून में एक किसी ज़माने में सिनेमा था, फिर बिंगो रहा, फिर बिल्डिंग देखी गई, तो वो फिर बिल्डिंग ख़रीदी हमने। तो ख़रीदी, उसके बाद उसको जब कन्वर्ट करने का टाइम आया तो फिर थोड़े से अप्स एंड डाउन आए। उस वक्त हमने एक बंदे को उसकी लीज़ दी किराए पे, तो वो 25 साल की लीज़ तो साइन कर दी, लेकिन उन बंदों से कोई 6 महीने वो कोई उन्होंने पाउंड शॉप के पता नहीं क्या बनाई थी, वो नहीं चली। तो जब उन्होंने वापस किया तो फिर मैंने कहा जी आप इस जगह को कुछ बनाते हैं। ये जो कंसेप्ट है लाइव कुकिंग का और बैंक्वेटिंग का अंडर वन रूफ, ये वहाँ से फिर मैंने जब उसकी वो डिज़ाइनिंग वगैरह करवाई शुरू किया, तो जो मेरे साथी थे बहुत सारे, वो जो मेरे प्रीवियस पार्टनर थे, उन्होंने भी साथ छोड़ दिया। उन्होंने कहा जी ये जगह तो ऐसी नहीं है 11 जून में जहाँ पे कोई रेस्टोरेंट बनाया जाए, क्योंकि नो डिसरिस्पेक्ट टू द एरिया, उस वक्त जो था ना 2000 में वो काफ़ी रन डाउन एरिया था। तो फिर इवन मेरे बैंक मैनेजर ने मुझे कहा, जो 11 जून में ही नेशनल वेस्टमिंस्टर बैंक था, तो मैं उसके पास भी गया कि मैं ये जगह बनाने लगा हूँ। तो मेरे अकाउंट उनके साथ थे, तो दे वर वेरी हेल्पफुल। तो उसने कहा ये ना करना इधर तुम्हारा, क्योंकि उसे पता था मेरे रेस्टोरेंट किस किस्म के हैं, अलाकार रेस्टोरेंट हैं और माशाल्लाह अच्छे नाम वाले हैं। उसने कहा यहाँ पे वो क्लाइंटल नहीं आएगा आपके पास। लेकिन वो एडवेंचर आपने किया और वो किया, रिस्क लिया। किसी बंदे को, जो बंदे मुझे वहाँ देखते थे काम करते हुए, सुबह 7 बजे मैं वहाँ खड़ा होता था, बाहर से जो गुजरते थे अपने बंदों का, वो ज़्यादातर अपने लोग रहते थे, वो कहते थे जी आप ठीक तो हैं ना? मैं जी जी। या आप क्या कर रहे हैं? मैं जी आप बस वेट करें, इंतज़ार करें। वो 1.5 साल लगा उसे बनाते हुए, तो माशाल्लाह एक यूनिक चीज़ बनाई है। और वहाँ से फिर अल्लाह पाक ने बड़ी कामयाबी दी। यहाँ आया, यहाँ भी 20 साल मैंने वो चलाया रेस्टोरेंट, तो अल्लाह ने बड़ी कामयाबी दी। उसके बाद फिर जो है ना मैंने फिर लंदन में सोचा कि फिर लंदन में एक बड़ी आइकॉनिक बिल्डिंग ली, हूवर बिल्डिंग, तो वो बाई की। उसमें फिर यही कंसेप्ट वहाँ लेके गया। वो भी तो रिस्क था मेरा ख्याल। बहुत बड़ा रिस्क था। वहाँ भी मुझे सब ने कहा इंडस्ट्रियल एरिया, भाई क्या कर रहे हो आप लोग, लेकिन बस अल्लाह पाक का मुझ पर बड़ा एहसान है। करने वाली अल्लाह की ज़ात ही होती है, लेकिन रिस्क मैंने काफ़ी ज़िंदगी में लिए हैं, तो वो भी लिया है, इंडस्ट्रियल एरिया में खोला है, तो अल्लाह पाक का बड़ा एहसान है। आज भी माशाल्लाह वो चल रहा है। तो ये तो जो 11 जून वाला था, फिर समहाउ मैंने उसको फ़रोख्त कर दिया है। तो उसके बाद आप आज जहाँ बैठे हैं, आइकॉनिक बिल्डिंग में हम बैठे हैं, पिरामिड इसको कहते हैं, ये स्टॉकपोर्ट में है। और मैंने देखा कि यहाँ पर कोऑप की का पहले था, वो मेरे ख्याल में फ्लॉप हुआ, नहीं चला। जी, उसके बाद भी कुछ और ये डेवलप हुआ, नहीं बना। फिर मेरे ख्याल में आपने कहा कि अब मैं इसको ठीक करता हूँ। जी बस जी, ये काफ़ी अर्से से ये बिल्डिंग बंद थी, 8 साल से मेरे ख्याल में। तो इस बिल्डिंग की बड़ी नाजुक हालत थी, बहुत नाजुक, खाली बाहर शीशा ही शीशा था, अंदर तो इसके कुछ भी नहीं था। तो जब इसको देखा तो मेरे साथ बच्चे थे, उन्होंने भी कहा कि बिल्डिंग अच्छी है लेकिन बड़ी वो काम बहुत ज़्यादा है। तो मैंने कहा नहीं, इंशाल्लाह मुझे बस वो कोई जहन में ये विजन आ गया कि ये कंसेप्ट जो है हमारे वाला, इसमें मैं करूँगा तो इंशाल्लाह अल्लाह कामयाब करेगा। और इतनी बड़ी जगह है, मुश्किलात बहुत आई हैं इसको बनाने में, लेकिन हर काम में। कितनी की आपने यहाँ पे? दैट्स इन मिलियंस जी, इन मिलियंस, यू नो, नॉट इन, यू नो, बहुत पैसा खर्च हुआ है और अभी भी हो रहा है।
अभी भी एंड नहीं हुआ, अभी भी। लेकिन जिस दिन से आपने इसको ओपन किया, डोर ओपन हुए, तब से मेरे ख्याल में देयर इज नो फुल स्टॉप माशाल्लाह। जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा एहसान है जी कि बहुत अच्छा रिस्पांस आ रहा है, पब्लिक बड़ा अप्रिशिएट कर रही है। इतनी अल्लाह ने आपको जो कामयाबी दी है, और खैर हमने विटनेस भी इसको किया है, आपने माशाल्लाह जो चीज़ एक इनोवेट किया अल्लाह ने उसमें आपको हेल्प किया है, लेकिन ये हो नहीं सकता कि इतनी सक्सेस स्मूथली मिल जाए। बड़ी मुश्किलात आई होंगी, बड़े प्रॉब्लम्स आए होंगे, तो जब ऐसा प्रेशर आता है या ऐसी मुश्किलात होती हैं तो कैसे आपने उसको फेस किया? मैं फिर वही कहूँगा जी कि हर काम में मुश्किलात तो आती हैं, लेकिन आपके जो साथ है, जो आपकी टीम है, जो आपके कॉलिग्स हैं, आपका स्टाफ है, आपकी फैमिली है, मुझे फैमिली की तरफ से भी कभी माशाल्लाह मसला नहीं हुआ, और जो मेरा स्टाफ है उन्होंने बड़ी सपोर्ट की, हौसला देते हैं। तो कोई भी मुश्किल है, अगर आपके साथ अच्छी टीम हो तो मुश्किल का हल निकल आता है। आपको इस प्रोग्राम की वसातत से पाकिस्तान में भी और पाकिस्तान से बाहर भी लोग बहुत से देख रहे होंगे, उन नौजवानों को आप क्या मैसेज देना चाहेंगे जो ज़िंदगी में तो बहुत कुछ करना चाहते हैं, लेकिन शायद कभी कभार ये चाहते हैं कि ज़रा शॉर्टकट मार लें या जल्दी से हम अचीव कर लें? देखिए जी, कोई भी चीज़ जो है ना वो जल्दी में हो नहीं सकती, हर चीज़ का एक टाइम होता है। तो मेरा तो अपने जो जवान बच्चे हैं सब है, यही एक मशवरा है कि आप दो चीज़ें याद रखें। एक तो आपने हार्ड वर्क तो करना ही करना है, हार्ड वर्क के बगैर तो कुछ मिलने वाला नहीं है, और साथ ही ऑनेस्ट हैं आप। ऑनेस्टी अब जो है ना बहुत ज़रूरी है अपने काम के साथ। किसी भी काम जो भी करेंगे वो ऑनेस्टी के साथ हार्ड वर्क करेंगे तो अल्लाह आपको कामयाबी देगा। तो और अपने अल्लाह को हर काम में शरीक रखें, तो मुझे नहीं लगता कि बंदा कभी नाकाम हो। महबूब हुसैन साहब, थैंक यू सो मच। आपसे मिलके तो हमेशा ही बहुत खुशी होती है, लेकिन आपकी अचीवमेंट और आज हार्ट टू हार्ट जो डिस्कशन हुई है बहुत अरसे बाद, उसमें मुझे बहुत मज़ा आया। I'm sure कि हमारे जो ऑडियंस है देखने वाले हैं, बहुत शुक्रिया जी आपका, बहुत कुछ सीखा भी होगा। मौका दिया है जी। सो थैंक यू वेरी मच, कीप शाइनिंग, कीप स्माइलिंग, और हम ये बस दुआ में याद रखें जी, अल्लाह पाक हमें बस इसी तरह कामयाब रखें। मेक अस मोर प्राउड, हम पाकिस्तानीज़ को और प्राउड कराएं। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू वेरी मच। वेलकम बैक। हिना, आप जानती हैं सबसे बेस्ट फॉर्म ऑफ एक्सरसाइज क्या है? क्या? आपको मैं बताना चाहूँगा कि सबसे बेस्ट फॉर्म ऑफ एक्सरसाइज जो है वो स्ट्रेंथ ट्रेनिंग है, यानी जिम में जो आप ट्रेनिंग करते हैं, क्योंकि उससे आपकी मसल्स इतने एक्टिवेट रहते हैं कि आप जब आप बूढ़े हो जाते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं, ज़ईफ़ हो जाते हैं, उठना बैठना महाल हो जाता है, उसमें मदद देते हैं। और साथ साथ अभी आपको पता है कि सर्दी है तो उठने का वैसे भी दिल नहीं चाहता, लेकिन हेल्थ एंड फिटनेस फिर भी ज़रूरी है। बिल्कुल बहुत ज़रूरी है, इसलिए हमने जो सोचा कि आपको इसके हवाले से कुछ टिप्स देते हैं। उसके लिए फैसल महमूद हमारे साथ है, फिटनेस एक्सपर्ट। आइए चलते हैं। थैंक यू वेरी मच गाइस। तो आज का जो वर्कआउट सेशन हमने प्लान किया हुआ है, जिसमें हम कवर करेंगे अपर बॉडी के मसल्स को, जिसमें चेस्ट, बैक, बाइसेप, ट्राइसेप, शोल्डर और फोर आर्म्स के मसल होंगे। इसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे अभी वेटेड बार का, और उसमें आपको बताएंगे कि एग्जैक्ट एंगल किस तरह परफॉर्म करना है, क्या रेंज ऑफ मोशन रखना है। तो 10 मिनट का ये सेशन होगा, बहुत इफेक्टिव रहेगा। हम आपको क्विकली करके दिखाते हैं। 3 से 4 रेपिटेशन हम करेंगे, लेकिन अब आप जब करेंगे तो आपने 10 से 12 रेपिटेशन करनी है। अगर आप एडवांस लेवल पे हैं तो आप रेपिटेशन को 20 तक ले जाएं। अगर आप एक्सपर्ट लेवल पे हैं तो आप रेपिटेशन को 20 से एक्सीड भी कर सकते हैं। तो बहुत इफेक्टिव ये आपको वर्कआउट रहेगा। वर्कआउट से पहले वार्म अप करना इतना ही जरूरी है जितना कि आपका वर्कआउट। तो वार्म अप करने के लिए आप आर्म्स को रोटेट करें, 1 2 3 4। आप 10 टाइम करिए, 1 एंटी क्लॉकवाइज, 2 3 4। फिर चेस्ट के लिए वार्म अप, 1 2 3 4। फिर शोल्डर, 1 2 3 4। फिर आप फोर आर्म्स को स्ट्रेच करिए, 1 2 3 1 2 3। आप 10 टाइम करिए, और वार्म अप करने के बाद जो सबसे पहला अभी हम सेट परफॉर्म करेंगे वो होगा हमारा बाइसेप के लिए। तो अभी हम बताते हैं कि क्या एग्जैक्ट इसका एंगल आपने रखना है। तो सबसे पहले आपकी जो ग्रिप है वो बहुत वाइड नहीं होनी चाहिए, आप बिल्कुल शोल्डर के इक्वलेंट इसको रखिए, ग्रिप करें, और 1 2 3। जब नीचे आए तो पूरा इसको स्ट्रेच करें एल्बो को।
जो यूजली मिस्टेक करते हैं लोग, वो ज्यादा प्रेशर बैक पे डालते हैं, जिस तरह के रोंग एंगल आपको भी मैं बता रहा हूं कि वो ये परफॉर्म करते हैं, तो ये सारा प्रेशर आपके लोअर बैक पे चला जाता है, ये जैसे कि ये। तो आपने एग्जैक्ट क्या रखना है, आपने अपने बाजू जो आर्म्स हैं उसके जोर से आपने लिफ्ट करना है। 1 ये इंपॉर्टेंट टिप दी है अभी फैसल ने बहुत ज्यादा कि बैक 3 जो है ना उस पर आपने सारा वेट नहीं डालना। नंबर 2 मूवमेंट है बाइसेप के लिए क्लोज बार। क्लोज आप इसी बार को हम क्लोज ग्रिप करेंगे। 1 2 3। इसका एक और आसान एंगल आपसे शेयर करते हैं, करके भी दिखाते हैं। 1 2 3। स्क्वाट फॉर्म में ये थी हमारी बाइसेप की मूवमेंट्स, और अभी हम करेंगे ट्राइसेप की मूवमेंट्स। 1 2 एल्बो स्ट्रेट, और एल्बो को आपने यूं नहीं खोलना, आपने अपने हेड के पास रखना है अपनी एल्बोस को, ताकि आपका सारा प्रेशर आपकी ट्राइसेप पे जाए। 3 4। नेक्स्ट मूवमेंट है हमारी शोल्डर के लिए। शोल्डर के लिए हम करेंगे फ्रंट प्रेस, और इसके लिए इसकी भी ग्रिप बहुत वाइड करने की जरूरत नहीं है, आप बिल्कुल इसको शोल्डर के इक्वल रखें, इक्वल करके 1 2 3 4 5। रेपिटेशन आप अपने 10 से लेके आप 20 से भी एक्सीड कर सकते हैं। अगर आप बिगनर हैं तो 10 से 12, अगर आप एडवांस लेवल पे हैं तो 20, अगर आप एक्सपर्ट लेवल पे हैं तो आप 20 से भी एक्सीड कर सकते हैं। नेक्स्ट मूव हम करेंगे बैक के लिए। 1 चेस्ट अप बैक लॉक, 2 3 4। फिर हम करेंगे भी मूव चेस्ट के लिए। होल्ड करें। 1 2 3 4 5 6। फोर आर्म्स के लिए भी अब करके दिखाते हैं। फोर आर्म्स के लिए 1, आप एंगल जरा देखिए, 1 2 3 4 5। लास्ट मूव आप शोल्डर के लिए कर सकते हैं इसी बार के साथ। 1 2 3। ये था हमारा आज का अपर बॉडी का सेशन। उम्मीद है आप जब ये करेंगे बहुत इफेक्टिव रहेगा और आपको बहुत हेल्प होगी इससे। जैसा कि विंटर चल रहा है तो विंटर में जरूर आप वर्कआउट करिए, ताकि आपकी ब्लड की जो सर्कुलेशन है वो आपकी सही मायनों में काम करती रहे। बिल्कुल, थैंक यू फैसल, आपकी वंडरफुल टिप्स से उम्मीद है कि हमारे नाजरीन को फ़ायदा होगा। और जिस तरह से बाजुओं की एक्सरसाइज कर रहे थे, मैं उम्मीद करता हूँ कि वहाँ इन्वर्टर्स चल रहे होंगे क्योंकि हम रनर्स के लिए तो बड़ी प्रॉब्लम है, हम लोगों को बाहर जो है रनिंग करनी पड़ती है, खुले में नेक्स्ट रनिंग टाइम हम करनी पड़ती है। फैसल से ये भी पूछेंगे ये भी कि जो पूछना नहीं चाहिए। कर सकते वो फिर क्या करेंगे। अभी हम जाएंगे ब्रेक पर। नूरी महफिल पे चादर तनी नूर की, नूर फैला हुआ आज की रात है। अल्लाह ताला ने तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम को मुख्तलिफ एज़ाज़ात और मौजिज़ात अता किए, जबकि खातमुल मुरसलीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना महबूब बनाकर कुरान पाक के साथ साथ बेशुमार मौजिज़ात अता फरमाए, बल्कि आपकी सारी ज़िंदगी ही सरापा मौजिज़ा है। आपके मौजिज़ात में से एक बड़ा मौजिज़ा मेराजुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी है, जिसे अक्लें दंग रह जाती हैं। आज रजबुल मुरज्जब की 26 तारीख है और आने वाली शब रजबुल मुरज्जब की 27वीं यानी शब मेराज की रात है। इस रात की ख़ास बात यह है कि शब मेराज रब्बुल इज़्ज़त ने अपने प्यारे महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने पास बुलाया। शब मेराज के मौके पर अल्लाह ताला ने अपने महबूब को 5 नमाजों का तोहफ़ा भी दिया।
वाक़या महराज पर आज हम बात करने जा रहे हैं। और हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं प्रोफेसर फहद अली साहब, इस्लामिक स्कॉलर हैं, हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं और अक्सर नशिस्तों में जब भी हमें इनकी ज़रूरत दरकार होती है ये हमारे साथ होते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। आई एम ग्रेटफुल जी। अच्छा फहद साहब, इसकी अहमियत और फजीलत पर ज़रा रोशनी डालिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबको शब मेराज बहुत मुबारक। और आने वाली रात, इसमें कोई शक नहीं है कि ग्लोबल हिस्ट्री की ऐसी रात दोबारा नहीं आई। ये वो रात है कि जब रब्बुल इज़्ज़त ने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एलिवेट किया। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पर्सनैलिटी तो सरापा मोजिज़ात है। बेशक आपकी ज़ाते वाला सिफ़ात के अंदर मोजिज़ात का एक समंदर है, मगर ये लगता है कि ये मोजिज़ात में भी एक ज़ैनत है, एक एपिक्स है। मोजिज़ात का भी नुक्ता कमाल और नुक्ता उरूज है। आप ये देखें कि जनाब मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने रब्बुल इज़्ज़त से तकाज़ा किया कि मैं आपको देखना चाहता हूँ, तो रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से एक रिलक्टेंस का इजहार है। और तूर आज तक गवाह है कि तूर पर जो एक तजल्ली उतरी, और वो भी बड़ा मकाम है, जनाब कलीम का मकाम कम नहीं है। वो उलुल अज़म पैगम्बर हैं, हमारे पैगम्बर हैं, हमारा उन पर ईमान है। मगर हबीब खुदा को, सरकार दो आलम को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बुल इज़्ज़त ने ख़ुद बुलाया है, ख़ुद तलब किया है और उनको वो तमाम निशानियाँ दिखाई हैं जो कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से बज़ाहिर तकाज़ा भी नहीं है, क्योंकि ये मकाम मोहब्बत है, ये मकाम हबीबियत है जिस पर सरकार दो आलम को फाइज किया गया। आपकी जर्नी के दो एंगल्स हैं, एक हॉरिजॉन्टल एंगल है, एक वर्टिकल एंगल है। जनाब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रवायात में आता है, एक रवायत ये है कि आप बीबी उम्मे हानी के घर आराम फरमा रहे थे। बीबी उम्मे हानी इज़ द रियल सिस्टर ऑफ हज़रत अली इब्न अबी तालिब। दूसरी रवायत में आप हतीम में आराम फरमाते। हतीम जैसे कि आप जानते हैं काबतुल्लाह का पार्ट है। आप वहाँ पे आराम फरमाते और जिब्रील अमीन आए हैं और जिब्रील अमीन ये संदेशा लाए हैं कि प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको रब्बुल इज़्ज़त ने बुलाया है, तलब किया है। तो अब सरकार दो आलम की पहली हॉरिजॉन्टल जर्नी है जिसका कुरान के अंदर इशारा है कि पाक है वो ज़ात जो ले गई अपने बंदे को रात में मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक, दैट मॉस्क। अब ये दोनों जो मसाजिद हैं, मस्जिद हराम भी, ये लंबी वैसे कॉन्वर्जेशन है, हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त और सीनियर डॉक्टर काशिफ मुस्तफ़ा साहब बड़ी रिसर्च करते हैं, वो गए भी हैं इन मकामात के ऊपर अकॉर्डिंग टू हिज रिसर्च, और ये फिज़िकली वो वहाँ पे गए हैं। तो मस्जिद हराम और मस्जिद अक्सा दोनों जनाब इब्राहीम ने तामीर की थी, जो तामीर अव्वल है एक दर्जे पे, और मस्जिद हराम जनाब इस्माइल के साथ और मस्जिद अक्सा जनाब इसहाक के साथ जो आपके दूसरे बेटे हैं। तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा ले जाया गया। वहाँ पर अंबियाए कराम ने आपका इस्तकबाल किया और अंबिया की इमामत का एजाज़ सरकार दो आलम को इनायत हुआ। और वो क्या नमाज होगी, वो क्या सलात होगी। आगे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, पीछे जनाब इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जनाब मूसा, जनाब ईसा, और ये उलुल अज़म पैगम्बरों का की कहकशां। और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह के फजल और करम से इमामुल अंबिया का ताज पहनाया गया। आपने उस सलात को लीड किया। इसके बाद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और ये हॉरिजॉन्टल जर्नी में भी आप बहुत से मकामात का आपको मुशाहिदा कराया गया है, वो तवील रवायत है। यानी हॉरिजॉन्टल जर्नी में भी इस कायनात के जो सेक्रेट स्टेशंस थे, सेक्रेट मकामात थे, सरकार दो आलम उधर तशरीफ़ लेके गए, आपने मुशाहिदा किया। उसके बाद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वर्टिकल जर्नी शुरू होती है। दैट्स द वर्टिकल जर्नी। हर आसमान पर कोई नबी अल्लाह सरकार दो आलम का इस्तकबाल कर रहा है। हर आसमान पर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मरहबा कहा जा रहा है। वहाँ के जो मलक हैं वो वेलकम कर रहे हैं, अंबिया कराम वेलकम कर रहे हैं इन अल्फाज के साथ कि ओ माय ब्रदर वी वेलकम यू, आई वेलकम यू। और जब सातवें आसमान पर पहुँचे हैं तो जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम, रवायात में आता है कि जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम शक्लन भी सरकार दो आलम के बड़े मुशाबा थे। तो सरकार इब्राहीम अलैहिस्सलाम खलीलुल्लाह, खलील खुदा, जद्दुल अंबिया, उन्होंने इस्तकबाल किया और ये कहकर किया कि मेरे बेटे और हमारे नबी आपका मैं इस्तकबाल करता हूँ। तो इस्तकबाल हुआ। और फिर सरकार दो आलम मज़ीद वर्टिकल की जर्नी आपने की।
सिदरातुल मुंतहा तशरीफ़ लेके गए और कुरान ने जिस तरह इशारा किया आपको मकाम काबा कौसैन ओ अदना पर फाइज किया गया, 2 कमानों से भी कम फासला रह गया था। मेरे पास वो अल्फाज नहीं हैं, हमारे पास वो थॉट्स और वो तख़य्युलात नहीं हैं कि उस ब्लेसेड एक्सपीरियंस को हम डिस्क्राइब कर सकें, प्रेजेंट कर सकें और आर्टिकुलेट कर सकें। वी डू नॉट हैव वर्ड्स, वी आर एट अ लॉस ऑफ वर्ड्स। तो अब सरकार दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को रब्बुल इज़्ज़त ने जो वही की, जो कि की, और सरकार दो आलम की वो जो नज़र मुबारक है जिसको कुरान कहता है मा ज़ाग़ुल बसर, मेरे नबी की तो नज़र भी इधर से उधर नहीं हुई। तो वो जो मामलात हैं, वी डू नॉट हैव वर्ड्स। और इकबाल ने बड़ी ज़बरदस्त एक बात की है, वो हरफ़े राज के मुझको सिखा गया है जुनू, खुदा मुझे नफ़्से जिब्राइल दे तो कहूँ। सबक मिला है ये मेराजे मुस्तफ़ा से मुझे कि आलमे बशरियत की जद में है गर्दूं, गर्दूं आसमान को कहते हैं। तो सरकार दो आलम का आसमानों पर जाना, इकबाल कह रहे हैं कि मुझे लगता है कि अब इंसान उनकी नियाबत में आसमानों पे जाया करेंगे। तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज द फर्स्ट ह्यूमन टू हैव एब्जॉर्ब्ड दोस तजल्लियात। एक अहम बात है जहां पर ये मिराकुलस एस्पेक्ट है और इस पर हम जितना भी अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ने हमें नबी पाक जैसा नबी दिया और हमें उनका उम्मती बनाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये खुशी की बात है। इस पे खुश होना चाहिए, इस पे कोई डिबेट नहीं करनी चाहिए, कोई डिस्कशन नहीं करनी चाहिए। यहाँ पर डिबेट्स नाउज़ुबिल्लाह शुरू हो जाती हैं टाइम्स। इंपॉर्टेंट बात है, इकबाल उसको लेके आते हैं। इकबाल कहते हैं कि एक नबूवत वाली रूह और एक विलायत वाली रूह में एक फ़र्क है, एक बुनियादी फ़र्क है। नबी जब अपने नुक्ता उरूज पर होता है तो अपनी उम्मत से गाफिल नहीं होता। सरकार दो आलम चाहते, अगर चाहते हाइपोथेटिकली, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अगर ये कह देते कि इलाहुल आलमीन अब मैं इस मकाम बुलंद पर आ गया हूं तो मुझे वापस ना भेजिए। लेकिन सरकार दो आलम मक्का वापस आए, किसके लिए आए? उम्मत मोहम्मदिया के लिए आए, ह्यूमैनिटी के लिए आए, इंसानियत के लिए आए। कि नहीं, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का हम पर ये एहसान है, एहसान अजीम है, बेशक है, कि उस मकाम बुलंद को छोड़कर मखलूक खुदा के लिए, इंसानियत के लिए वापस आ गए, ताकि यहाँ पर जस्टिस, ह्यूमैनिटी, ह्यूमन राइट्स का फ्रेमवर्क कायम हो। तो जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का पैरोकार है, वो जितना बड़ा स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस भी कर ले, इकबाल कहते हैं उसको चाहिए कि नबी की नियाबत में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कम्युनिटी के बारे में सोचे, नेशन बिल्डिंग के बारे में सोचे, इंसानों के बारे में सोचे, मखलूक खुदा के बारे में सोचे। मेराज का एक ये हिडन सबक है कि उरूज जितना भी मिल जाए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सरकार से बड़ा उरूज इस कायनात में मुतसव्विर नहीं हो सकता, लेकिन वो जो मखलूक है उससे गाफिल नहीं होना। ये एक रिलीजियस माइंडसेट को हमने बताना है। हम अपनी रिलीजियोसिटी में बाज़ औक़ात, अपनी रिलीजियस एरोगेंस में बाज़ औक़ात कम्युनिटी को भूल जाते हैं। बड़ा ब्यूटीफुल लेसन, और बहुत शुक्रिया प्रोफेसर फहद अली काज़मी साहब हमारे साथ थे। और जब इस तरह के वाक़यात हम डिस्कस कर रहे होते हैं तो इनसे बेहतर कोई बयान नहीं कर सकता, और इनको यकीन मानिए दरमियान में रोकने का भी जी नहीं चाहता। इसीलिए हमने इनकी पूरी बात को उस तरीके से सुना, और एंड पर जो लेसन वाक़या मेराज हमें देता उसको बड़ी खूबसूरती से बयान किया गया इनकी जानिब से। अभी हम ब्रेक पर जाएंगे। वेलकम बैक। शो के इख्तिताम पर हमारा फ्लैगशिप शो है कारवां सराय, उसकी कुछ झलकियां दिखाते हैं आप। कारवां सराय में क़याम करने वाले तमाम मुसाफिरों की खिदमत में मेरा सलाम पहुँचे, और तमाम मुसाफिर देखेंगे कि आज भी कारवां सराय जो है, यहाँ परछाइयाँ हैं लियो टॉल्स्टॉय की, उसके घर की, उसकी कब्र की, उसकी तहरीरों की, उसकी किताबों की। और उसका जो घर है यासनाया पोलियाना में, ये उसकी रियासत का नाम है, वहाँ भी हमने जाना है। लेकिन कुछ और दास्तानें हैं, और दास्तानें हैं ज़्यादातर रूसी मिजाज की, रूसी नफ्सियात की, उनके रहन सहन की, उनकी शख्सियात की। तो हम एक फ़िल्म देखने गए। वो एक रोमांटिक फ़िल्म थी, और नहायत थी जिस तरह हमारे ख़वातीन के नावल होते हैं ना, उस किस्म की रोमांटिक फ़िल्म, मतलब कि बहुत ही सूडो ड्रामेटिक। तो मैं तो बोर होता था,
اور آخر میں اس کا جو کلائمیکس تھا کہ وہ لورز جو ہیں وہ جدا ہو رہے ہیں اور خزاں رسیدہ پتے اڑ رہے ہیں اور وائلنیں بج رہی ہیں اور وہ اینڈ ہو رہا تھا، تو مجھے محسوس ہوا جیسے حال میں کچھ خسر پھسر ہو رہی. جب لائٹس آن ہوئی ہیں تو میں نے دیکھا، یقین کیجئے کہ آدھے لوگ جو تھے تماشائی وہ اپنے آنسو پوچھ رہے تھے. وہ خواتین بھی رو رو کے ان کا برا حال ہے. آپ کو پتہ ہے نا کہ یہاں بھی جو فلم ہٹ ہوتی ہے وہ کہتے ہیں کہ بھائی بڑی اچھی فلم ہے ایک زمانے میں، کیوں؟ اس میں رونا بہت آتا ہے. تو یہ رونا ہم میں اور روسیوں میں کامن ہے، اسی لیے انڈین فلمیں وہاں بہت ہٹ تھیں. اب ہم اگر آغاز کریں کہ رشین لٹریچر کا آغاز ہوا پشکن سے، ریسنٹ بات ہے. پہلے کیونکہ فرینچ میں زیادہ تھا، رائل فیملی کی تو زبان ہی فرینچ تھی، یعنی یہ جتنے زار تھے ان کی شہزادیاں وغیرہ ان کو رشین زبان نہیں آتی تھی، وہ سمجھتے تھے کہ یہ رسٹک زبان ہے، یہ بولنے کے لائق نہیں ہے. پشکن واز دا فرسٹ پرسن جس نے رشین کو اختیار کیا اور اس کو ایک لٹریری زبان بنایا. حیرت انگیز بات یہ ہے کہ پشکن میں افریقی خون تھا، سیاہ فام. اس کے دادا جو تھے ان کا نام تھا ابراہیم، آبویسلی مسلمان تھے، سوڈان کے رہنے والے تھے، اور ان کے والد وہاں پہ حکمران طبقے سے تھے، چنانچہ کہہ لیجئے کہ وہ افریقی پرنس تھے. تو جناب آپ نے جھلکیاں دیکھی، ضرور کیجیے گا قیام اس بار کے کارواں سرائے میں. اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے چاہیں گے اجازت. اب آپ سے ملاقات ہوگی پیر کو. اپنا خیال رکھیے گا. آج شب معراج پر جب خصوصی دعائیں مانگے تو ہمیں ضرور یاد رکھیے گا اور کوشش کیا کریں کہ ویسے ہی کسی کا دل نہ دکھائیں تاکہ اس طرح کے دنوں پر پھر میسیجز کر کے معافیاں آپ کو نہ مانگنی پڑے. تو ایک دوسرے کا خیال رکھیں. اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے اجازت. ملاقات ہوگی پیر کو. اللہ حافظ.